رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں۔ اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں۔ یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں۔ یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں۔ یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں۔ اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں۔ جس نے بکھری ہوئی قوم کو ایک جا متحد کر دیا، جس نے بکھری ہوئی قوم کو ایک جا متحد کر دیا، زندگی جن کی دشوار تھی ان کو جینے کا ڈھنگ دے دیا۔ قافلے حق کے رکتے نہیں، چلتے رہنا میرے ہم نشین۔ قافلے حق کے رکتے نہیں، چلتے رہنا میرے ہم نشین۔ قافلے حق کے رکتے نہیں، چلتے رہنا میرے ہم نشین۔ اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں۔ یہ زمینی جو ہے فاصلے جلدی ہی اب سمٹ جائیں گے، یہ زمینی جو ہے فاصلے جلدی ہی اب سمٹ جائیں گے۔ قائد الطاف خوشیاں لیے شان سے جب وطن آئیں گے، جگمگائے گی ہر ایک جبین، ایک دن ہوگی فتح مبین۔ جگمگائے گی ہر ایک جبین، ایک دن ہوگی فتح مبین۔ جگمگائے گی ہر ایک جبین، ایک دن ہوگی فتح مبین۔ اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں۔ نہ پائے گا باطل کہیں، متحد ہے مکانوں مکین۔
न पाएगा बातिल कहीं, मुत्तहिद है मकानों मकीन। फिक्र अल्ताफ जाना फरी और खुदा पर है अपना यकीन। कौम की जुर्रतों का अमीर, हर नवा जिसकी जान आफरी। कौम की जुर्रतों का अमीर, हर नवा जिसकी जान आफरी। कौम की जुर्रतों का अमीर, हर नवा जिसकी जान आफरी। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं। यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी नहीं। यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी नहीं। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वी आर अल्ताफिस अपने 55वें प्रोग्राम के साथ एक मरतबा फिर हाजिर खिदमत है, और हंगामी बुनियाद पर यह प्रोग्राम हमने मुनक्किद किया है। हंगामी बुनियाद अब हमें नहीं कहना चाहिए, हम मौजूदा हालात में इस सोशल मीडिया से फ़ायदा उठाते हैं और अपनी तहरीकी खबरें और कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई के पैगामात कोई कोशिश करते हैं कि दुनिया तक हम पहुंचाते रहें और उस पर गुफ्तगू जारी रहे। मौजूदा हालात में जो मीडिया ट्रायल कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई का ना रुकने वाला सिलसिला दोबारा तेज कर दिया है। JITs की नज़र और मुख्तलिफ तरीके से बस हर सवाल का जवाब अल्ताफ़ भाई तो है ही हैं, लेकिन उनको कोई भी बात हो, कोई भी मसला हो, तो उनके पेट में दर्द होता है तो कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई का नाम लेते हैं। मतलब कुछ भी हो जाए तो अल्ताफ़ हुसैन, अल्ताफ़ अल्ताफ़ अल्ताफ़। तो अल्ताफ़ हुसैन इनके दिलो दिमाग पे छाए हुए हैं, और अल्ताफ़ हुसैन भाई ऐसे छाए हुए हैं कि इनकी कोई चीज भी पूरी नहीं होती। इनको पैसे कमाने हैं तो बुराई करके भी अल्ताफ भाई का नाम लेकर कमाते हैं। हम इसके साथ साथ मतलब उजैर बलोच, बल्दिया फैक्ट्री और मीडिया ट्रायल और काजी तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई का 2 रोज कबल हंगामी खताब जो सिंध के रात गए अल्ताफ भाई ने खताब फरमाया था, उस पर जिक्र किया जाएगा। और इसके साथ साथ जो मौजूदा हालात में छापे गिरफ्तारियां हुई हैं, बहुत तेजी आ चुकी है बिलखसूस सिंधु देश में। मेरे साथ आज शरीक गुफ्तगू हैं हमारे हर दिल अजीज जस्मम के चेयरमैन जनाब शफी बुरफत भाई, हमारे MKM USA से जॉइंट ऑर्गेनाइजर आतिफ शमीम इंजीनियर भाई, और हमारे बहुत ही अच्छे साथी हसन बट भाई। हसन भाई का खसूसी शुक्रिया इसलिए कि हसन भाई हमें सहरी के वक्त ज्वाइन कर रहे हैं। मतलब जहां वो रहते हैं वहां फजर से भी पहले ये उन्हें उठना पड़ा है, और बिलखसूस प्रोग्राम के लिए और तहरीक के लिए उन्होंने वक्त दिया। तो हसन भाई को भी हम खुश आमदीद कहते हैं, और साईं को भली करे आया कहते हैं, और आतिफ भाई आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। तो सबसे पहले हम अपने गुज़श्ता एक प्रोग्राम हुआ 54वां प्रोग्राम, और जिसने कहना चाहिए कि एक तारीख रकम की वीर अल्ताफिस ने, और एक बर्रे सगीर के मशहूर तज्जिया निगार रिटायर्ड मेजर गौरव आर्या साहब का तारीखी इंटरव्यू पेश किया गया हमारी टीम की तरफ से। तो उसमें हमें एक बहुत सी शिकायत मौसूल हुई, जो हमारे सामीन और नाजरीन ने हमें कॉल्स करके, हमें ईमेल्स करके हमें आगाह किया कि उसमें एक सियासी तज्जिया निगार टेक टीवी के एंकर अनीस फारूकी साहब ने आउट ऑफ कंटेस्ट जाकर, जब मौजू ज़ेर बहस नहीं था, कश्मीर का जिक्र किया और एक नाना और नवासे की तस्वीर का जिक्र किया। बिल्कुल उनके साथ जुल्म हुआ है वो, और हम हर जुल्म के खिलाफ आवाज उठाते हैं, लेकिन हम अपने शोहदा को नहीं भूलते, हम अपने जुल्म को नहीं भूलते, और हम पहले अपना तो दर्द देख लें, अपना दुख देख लें,
بالکل ہمارے الطاف بھائی نے تو سکھایا ہے سب کے لیے آواز اٹھائیں، لیکن ہمارے لیے کوئی اس انداز میں آواز نہ اٹھائے اور ہم دوسروں کے لیے اس انداز میں آواز اٹھائیں، اور پھر اس جگہ جو ہمارا پلیٹ فارم ہو جہاں بھائی ہم پہ پابندی نہ ہوتی تو ہم اس طریقے سے بی آر الطاف کی ضرورت نہ پڑتی، یا ہمارے ساتھی ویڈیو بریفنگ نہ کرتے، یا ہمارے ساتھی ویڈیو لاگ نہ بناتے، اگر تحریک پر اور قائد تحریک الطاف حسین بھائی کی خبروں پر، تصویر پر، تقریر پر پابندی نہ ہوتی۔ تو اب ہمارا پروگرام ہوگا تو اس میں ہماری کوشش ہوگی کہ زیادہ سے زیادہ ہم اپنے مظالم کو اجاگر کریں، اپنے تحفظات کو اجاگر کریں، اور اپنی تحریک کے کام کو آگے بڑھانے کی ہمت اور حوصلے کی بات کریں۔ تو اس کے لیے میں اپنے سامعین سے، ناظرین سے ہم معذرت چاہتے ہیں، اور ہم بالکل کوشش کریں گے کہ آئندہ اگر ہمارے کوئی بھی معزز مہمان ہوں تو ان کے سامنے ہمارے کنسرن موجود ہوں، سندھیوں کے ساتھ، سندھی بھائیوں کے ساتھ جو مظالم ہو رہے ہیں اس کو ہم اجاگر کریں، بلوچ بھائیوں کے ساتھ ہو رہے ہیں اس کو اجاگر کریں، اور ہمارے جو اردو بولنے والے بھائی ہیں ان کے ساتھ جو کیا نہیں ہو رہا۔ کیا ہم 9 دسمبر کو بھول گئے جب ہماری ماؤں بہنوں پہ رائفلیں تانی گئی تھی؟ وہ تصاویر ریکارڈ پر ہیں کہ ہمارے مطلب حاملہ خواتین کو نہیں مارا گیا؟ کیا ہماری حاملہ خواتین کے سامنے ان کے مردوں کو نہیں اٹھایا گیا؟ کیا پروفیسر حسن ظفر عارف بھائی کی شہادت کو ہم بھول گئے؟ آفتاب بھائی شہید کی شہادت کو ہم بھول گئے؟ تو وہ ایک دم آؤٹ آف کانٹیکسٹ آئی تھی، تو جو ایک ہمارے ویورز کا تاثر تھا، شکایت تھی، وہ ہم نے آن بھی کی ہے، اور ہمیں احساس ہے کہ ہم آئندہ اس چیز کا خیال رکھیں گے۔ تو میں بلا تاخیر اپنے پروگرام کو آگے بڑھاؤں گا۔ آج ہمارے پاس اتنے شواہد اور ثبوت موجود ہیں عزیر بلوچ کے حوالے سے، اس کی جی کے حوالے سے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پیپلز پارٹی نے جسے کہتے تھے فوج کی نمائندگی کرتے ہوئے جو کچھ وہ کر رہی ہے، تو ہم فل فور جائیں گے اپنے شفیع برفت بھائی کی طرف۔ ان کے ڈپٹی سیکرٹری جنرل سندھ کے جو سندھو دیش کے ہیں، آج نواب مہر بھائی کو آج گرفتار کیا گیا ہے سعید آباد ٹول پلازا سے، اور اس 2 روز قبل عاقب چانڈیو بھائی کو گرفتار دوبارہ کیا گیا ہے کراچی سے۔ ان کی بہنوں کی فریاد اگر آئی ٹی کے ساتھی دکھا سکیں وہ بھی ہم دکھائیں گے، لیکن ہم پہلے جائیں گے شفیع بھائی جیسے جیسے گفتگو کریں گے تو ہمارے پاس تمام یہ جیسے کہتے ہیں شواہد اور ثبوت موجود ہیں۔ عاقب بھائی کی فیملی کی جو ویڈیو وائرل ہوئی، ان کی بہن کی فضا چانڈیو کی، اس بہن کی آواز بھی ہم دکھا سکتے ہیں، سنوا سکتے ہیں۔ آپ جیسے کہیں گے ویسے ہماری آئی ٹی ٹیم اس کے لیے تیار ہے۔ جی شفیع بھائی، اور لیکن میری گزارش یہ ہے کہ قائد تحریک الطاف حسین بھائی کے لیے جو دوبارہ بکواس شروع ہوئی ہے جی آئی ٹی عزیر بلوچ کی اور قصوروار الطاف بھائی، مطلب اگر بلدیہ فیکٹری کا معاملہ ہے تو الطاف حسین بھائی نے، میں 1 منٹ اور لوں گا اپنے ویور سے، بلدیہ فیکٹری کے لیے الطاف حسین بھائی نے کبھی یہ نہیں کہا کہ اس میں جو قصوروار ہے، خواہ اس کا تعلق ایم کیو ایم سے ہو، کہ اس کو معاف کر دیا جائے۔ الطاف حسین بھائی نے ہمیشہ کہا کہ قانون کی گرفت میں لائیں، سزا دیں۔ 250 سے زیادہ لوگ شہید ہوئے، زخمی ہوئے الطاف حسین بھائی کے۔ اگر آئی ٹی کے ساتھی اگر وہ کلپ ہمیں سنوا دیں الطاف بھائی کے خطاب کے تو پھر آسان ہو جائے گا ہمارے تمام کانٹیسٹ جو شرکا ہیں ان کو گفتگو کرنے میں۔ اگر وہ جو الطاف بھائی نے 2 روز قبل خطاب فرمایا تھا قائد سندھ نے، اگر وہ کلپ شروع میں سنا دیں گے تو پھر ہماری ایک لائن بن جائے گی۔ آئی ٹی کے ساتھی لگا رہے ہیں۔ نہیں، الطاف بھائی کے جو خطاب کے کلپ ہیں، جو الطاف حسین بھائی نے بالخصوص یہ جو جی آئی ٹیز اور یہ جو الطاف بھائی نے 2 روز قبل خطاب فرمایا تھا، اس کے جو آڈیو کلپس الطاف بھائی نے آڈیو خطاب فرمایا ہے، وہ کلپس اگر ہم سنوا دیں گے تو پھر پورے پروگرام کی ترتیب بن جائے گی ہماری۔ لیکچرز چل رہے ہیں، میں آنے والے لیکچرز میں زندگی رہی تو اور انکشافات کرنے والا ہوں، لیکن میں یہ بتاتا ہوں کہ جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں ہمیں تو پتہ ہی کچھ نہیں، جی آئی ٹی بلدیہ فیکٹری کا جو سانحہ ہے جس میں کئی سو لوگ شہید و زخمی ہوئے، میں چند سوالات رکھتا ہوں، آپ بھی یہ سوالات پوچھئے کہ جی آئی ٹی رپورٹ میں کس کس کا نام ہے؟
शहीदों के खून पर जिसे बड़ा नाम मिला, जिसने शहीदों के खून और उनकी कब्रों की बेहुरमती करते हुए आईएसआई के हाथों बिककर सौदा कौम का किया, मक्कार फित्तीन, उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस मौजूद है जिसमें उसने कहा कि अगर अनीस कायम खानी और हम्माद इसमें हम्माद सिद्दीकी इसमें शामिल हो तो मुझे फांसी दे देना। फांसी तूने इसलिए कहा कि हम्माद जिलानी और अनीस और तुझको आईएसआई पैसा और हवाई जहाज का टिकट देकर लाई और डिफेंस में बंगले दिलाए। तुझे अपनी औकात याद नहीं मक्कार अय्यार कि तू 2 कमरों के फ्लैट में माँ बहन बीवी बच्चों के साथ रहा करता था, बेगैरत बेशरम। तू अल्लाह का नाम लेता है, तुझे खौफ खुदा नहीं। तेरा इस दुनिया और आखिरत में जो अंजाम होगा तो वो तो होगा ही, लेकिन एक एक शहीद का हाथ होगा और तेरा गिरबान होगा और तेरे साथ देने वालों का। मुझे कि वो कह रहे आके वहां से आता था हुक्म, यार मैं अब आपको इसकी वजाहत करूंगा क्या मुझे वजाहत करनी चाहिए? शर्म बेगैरत। जिस मशकूक आदमी को जिसका ईमान नहीं है, जिसकी आंखें नहीं है, ज़हन नहीं है, खुदा की कसम ऐसे लोगों की MQM की सपोर्ट या हिमायत की कोई जरूरत नहीं है, कोई जरूरत नहीं है। जाओ जहन्नुम में गद्दारों से जाके मिलो, नहीं चाहिए MQM। जी, ये कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई ने हंगामी खिताब फरमाया था और अल्ताफ भाई ने वो हकीकत बयान की जो आपसे अभी गुजारिश की थी कि अल्ताफ हुसैन ने कभी किसी क्रिमिनल का साथ नहीं दिया और ना देने का कहा। और मैं अपने व्यूवर्स के साथ साथ अल्ताफ हुसैन भाई से, कायदे तहरीक से भी और तमाम अल्ताफ भाई के चाहने वालों से माजरत चाहते हुए उस गद्दार की, उस मुनाफिक की वीडियो भी दिखाना चाहूंगा जो अल्ताफ भाई ने फांसी का जिक्र किया। तो वो सिर्फ इसलिए दिखाना चाहते हैं, वरना हमारी ख्वाहिश नहीं है कि वीर अल्ताफी सभी किस्म के गद्दारों को प्रमोट करें या उनकी कोई चीज दिखाएं, लेकिन एक सबूत के तौर पर ये वीडियो हमारे पास मौजूद है जिसमें उसने खुद इकरार किया था। और अल्ताफ भाई ने तो बता दिया कि आईएसआई और फौज का किरदार है, तो वो 1 मिनट का क्लिप भी दिखाते हैं, फिर हम गुरफत भाई की तरफ जाएंगे। मुस्तफा कमाल साहब, जब कराची लॉ एंड ऑर्डर की बात करते हैं तो उसमें हम देखते हैं कि एक बहुत बड़ा केस जिसमें 250 अफराद को जिंदा जला दिया गया, उसमें रहमान भोला अरेस्ट होता है, पाकिस्तान आता है और उसका 164 का बयान हमारे सामने, हमारे प्रोड्यूसर अगर स्क्रीन पर दिखा सकें तो उसमें जहां दीगर नाम आए हैं उसमें हम्माद सिद्दीकी का नाम भी आ रहा है और इसमें बड़ी तफसील के साथ रहमान भोला ने बताया है कि हम्माद सिद्दीकी का इसमें क्या किरदार था, फ़ोन कॉल्स पे क्या इंस्ट्रक्शंस आई और फिर उसने एग्जीक्यूशन कैसे की। आज से तकरीबन 8 माह पहले, तकरीबन 7-8 माह पहले मार्च में जब मैंने 2016 में आपसे एक इंटरव्यू किया था और उस वक्त JIT के हवाले से आपसे सवाल किया था तो आपने उस हवाले से एक बात की थी, क्या कहा था ज़रा वो मैं आपको सुना दूं, फिर मैं सवाल की तरफ आता हूँ। अनीस कायम खानी और हम्माद सिद्दीकी इस आग को लगाने खुदा न खास्ता और सारी चीज़ों में जो इन्वॉल्व है, तो मैं आपको बता रहा हूं कि मैं 2 लोगों की बात कर रहा हूं, सिर्फ इन 2 लोगों की बात कर रहा हूं। मुस्तफा कमाल को पहले फांसी दीजिएगा, फिर बाद में इनको सजा दीजिएगा। जी, आज भी स्टैंड करता हूं हम्माद सिद्दीकी की बात पे, आज भी स्टैंड कर, इसलिए स्टैंड हो जाए मुझे अपनी पार्टी बंद करनी पड़े, मैं आपको बता रहा हूं मैं अपनी पार्टी बंद कर दूंगा। मुझे जी, कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई के खिताब से पहले और खिताब के बाद अल्ताफ भाई ने हमेशा बताया, ये तस्दीक हो गई। तो जी शफी बुरफत भाई, आपकी तरफ हम आते हैं और ये हकाइक है, ये सूरत हाल है, ये अल्ताफ भाई की तकलीफ है
اور اب آپ گفتگو کا آغاز کیجیے. آپ کے سامنے پورا ایک سسٹم آ گیا ہے. دوستو ساتھیو، جی سندھو دیش، جی سائیں جی ایم سید، جی قائد سندھ جناب الطاف حسین. میں سمجھتا ہوں کہ آج جن حالات میں دور میں ہم بیٹھے ہیں یا جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں، اس میں کوئی تعجب نہیں ہے، مجھے تو کوئی تعجب نہیں ہے، کوئی حیرانی نہیں ہے کہ اس طرح کے الزامات، اس طرح کی رپورٹس، اس طرح کے بہتان بازیاں، اس طرح کے الزامات آتے رہیں گے، آ رہے ہیں اور آئندہ بھی آتے رہیں گے. بنیادی طور پر میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہ چھوٹی باتیں ہیں کہ بھائی کا نام لے لیا، کسی چھوٹی موٹی سازش اور مکاری میں ریاست الطاف بھائی کا نام لے کر پھر ہم لوگوں کو بٹھا کے ہمارا ٹائم وہ ضائع کریں گے کہ وہ جو بنیادی کردار الطاف بھائی ادا کر رہے ہیں وہ اتنا عظیم کردار ہے، اتنا بلند کردار ہے، اتنا تاریخی کردار ہے. جس خیالات کو، جس کردار کو، اس جدوجہد کو یہ اس قسم کی چھوٹی موٹی باتیں، چھوٹی موٹی سازشیں، چھوٹے موٹے الزامات جو ہیں وہ لگانا شروع کریں گے تاکہ ہم جو ہیں وہ اپنے اس بنیادی ایجنڈا سے بھٹک جائیں. میں سمجھتا ہوں کہ پوری سندھ اور پاکستان کے لوگ سنیں. میں آج یہ ایک بالکل چھوٹی سی بات آپ لوگوں کے آگے کرتا ہوں کہ الطاف حسین کی جو حیثیت ہے اور جو اہمیت ہے اور جو کردار ہے، میں بالکل وثوق کے ساتھ یہ کہتا ہوں کہ اگر بھائی آج صرف یہ ایک انگلی اٹھا کر ان کو اشارہ کریں نا، یہ پوری کی پوری ریاست پاکستان بھائی کے پاؤں میں آ کے گریں گے اور بھائی کو کہیں گے کہ یہ سندھ حکومت بھی آپ بناؤ، وفاقی حکومت بھی آپ بناؤ، سینٹ کا چیئرمین بھی آپ لاؤ، اگر بھائی ایک انگلی کا ان کو اشارہ کریں. یہ چھوٹے موٹے الزامات لگا رہے ہیں کہ یہ کیا گیا، وہ کیا گیا، بلدیہ فیکٹری کا واقعہ فلاں. کیا بلدیہ فیکٹری کے واقعہ، یہ جو جس قسم کا واقعہ ہے، اسی طرح کا آرمی پبلک اسکول جو خیبر پختونخوا میں تھا، وہاں پر 200-250 بچوں کو قتل کیا گیا، شہید کیا گیا. کیا اس واقعے کا، بلدیات والے واقعے کا، اس سے کوئی مماثلت نظر نہیں آتی آپ لوگوں کو؟ وہ کس نے واقعہ کیا تھا؟ ایک ہی طرح کے. یہاں آگ لگی تھی، وہاں گولیاں چلائی گئی، وہاں بھی 250-300 معصوم بچے، بے گناہ معصوم بچے شہید ہو گئے. یہاں بھی 200-250 مزدور جو تھے وہ جل کر شہید ہو گئے. ان دونوں واقعات کو اگر بلدیہ کا واقعہ لگاتے ہیں الطاف حسین بھائی کے خلاف تو پھر بھائی وہ بھی لگا لو جو پروف شدہ ہے کہ وہ آرمی اور ISI نے واقعہ کیا تھا. تو یہ واقعہ پھر انہوں نے کیوں نہیں کیا ہوگا؟ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہم اپنے اس کیلیبر میں آ کر، میں بالکل کلیئر کہتا ہوں اور صرف کے لوگ، آپ لوگ سنو، الطاف حسین کوئی اس کی جو شخصیت کا جو آپ کیلیبر ہے وہ آپ لوگوں کو ابھی نظر آ. مجھے پتا ہے کہ سندھو دیش کی آزادی کے لیے، تاریخی فرض کی ادائیگی کے لیے جس طرح الطاف بھائی ڈٹ گئے ہیں کہ اپنے زندگی اور موت کو ہتھیلی پر لے کر، میں نے یہ پہلے بھی کہا تھا، آج بھی کہتا ہوں کہ سندھ کے وہ جو نام نہاد موقع پرست، وہ جو قوم پرست ہیں نام نہاد میں، ان کو کہتا ہوں جن کی ساری زندگی گزر گئی اس جدوجہد اور موقع پرستی اور دلالی میں کہ کہیں خدا کرے کہ ہمیں اپنی جو MPA کی جو نشست ہے، جو سیٹ ہے، وہ کہیں مل جائے. ایک تو بیچارہ چلا گیا، مر گیا، رسول بخش پلی جو وہ سندھ اسمبلی کا کبھی ممبر نہ بن سکا. دوسرے اس دوڑ میں بھاگ رہے ہیں.
لیکن یاد رکھو کہ الطاف حسین، میں دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں اور پوری سندھ کے پولیٹیکل ورکر سنیں کہ اگر ایک انگلی کا بھائی اگر ان کو اشارہ کرے پورے کی سطح کے ان کے پاؤں میں گر جائے گی. تو جو سندھ حکومت بنانے کے یعنی اس کو بھی ٹھکرانے والے ہیں، جو وفاقی حکومت بنانے کو ٹھکرا رہے ہیں، جو سینٹ کو چیئرمین سمیت پوری سینٹ ان کے اگر پاؤں میں رکھی جائے اس کو بھی ٹھڈا مار کر سندھو دیش کی آزادی کے اس تاریخی نقطۂ نظر پر ڈٹے ہوئے ہیں، تو یہ الزامات تو لگیں گے نا بھائی. کیا کل 10 دوسرے بھی عزیر بلوچ آئیں گے کہ بھائی نے یہ کیا، ہم پھر وضاحتیں کریں گے؟ وہ وضاحت دنگ ہو گئی، پھر دوسرا نکالیں گے، پھر تیسرا نکالیں گے. بنیادی طور پر بات یہ ہے کہ الطاف حسین بھائی سندھی سماج کے اندر، اور یہ کیوں ہو رہا ہے، یہ بات سمجھنے کی ہے. سوشل میڈیا پر پروپیگنڈا کر رہے ہیں، کردار کشی کر رہے ہیں، بہتان بازی لگا رہے ہیں الطاف حسین کے خلاف. سرکاری میڈیا 24 گھنٹے، میں نے کبھی کوئی غلط جو نہیں کہا، لیکن 24 گھنٹے وہ لگے ہوئے ہیں، اپنا وائس کر رہے ہیں الطاف کے خلاف. میرے بھائیوں، میری بہنوں، اس لیے کیوں؟ اس لیے کہ الطاف حسین بھائی آج ہماری خطے کی جو انقلابی لیڈرشپ ہے، جو انقلابی جدوجہدیں ہیں، جو انقلابی روح ہے، اس کو الطاف بھائی نے اپنے ہاتھوں میں لیا ہوا ہے، ہاتھوں میں پکڑا ہوا ہے. کیا یہ مرد کلندر جو پوری سندھ کو اکٹھے کر رہا ہے، یعنی جو مذہبی خیالات والے لوگ ہیں ان کو بھی بلا رہا ہے، قوم پرستوں کو بلا رہا ہے، دانشوروں کو بلا رہا ہے، ہاریوں کو، مزدوروں کو، سندھی اور اردو بولنے والے سندھیوں کو یکجا ایک وطن سندھ اور ایک قوم اگر کسی نے بنایا ہے تو وہ الطاف حسین ہے. اور کل اگر یہ ریاست کیا کر رہی ہے مجھے پتا نہیں ہے، کیا آپ لوگوں کو پتا نہیں ہے؟ ابھی آپریشن شروع ہو گیا ہے، جیسے شروع میں بھائی نے کہا آپریشن شروع ہو گیا ہے. اس میں جی اے سندھ متحدہ محاذ کے مرکزی ڈپٹی سیکریٹری نواب مہر اور پولیٹیکل ورکر عاقب چانڈیو، شکیل احمد، تو اور سینکڑوں کی تعداد میں لوگ آج بھی لاپتہ ہیں. لوگ آج بھی جو ہیں وہ جیلوں میں، اذیت گھروں میں، ٹارچر سیلوں میں بند ہیں. ایک طرف یہ چیزیں ہو رہی ہیں، دوسری طرف کیونکہ ریاست نے یہ آپریشن اس لیے تیز کیا ہے کہ ابھی آپ ملائیں اس چیز کو کہ عزیر بلوچ کی رپورٹ بھی آتی ہے تو آپریشن بھی تیز کیا جاتا ہے، چیکنگ بھی پوری سندھ میں کی جاتی ہے، الزامات بھی لگائے جاتے ہیں، سوشل میڈیا پر آ کر ISI کے لوگوں کو بٹھا کر وہ وائس کروائے جاتے ہیں، بہتان بازیاں، الزام تراشیاں. اس لیے کہ الطاف حسین بھائی آج نہ صرف پورے سندھی سماج کو منظم کر کے سندھو دیش کی آزادی کے لیے متحد کر رہے ہیں، بلکہ پورے خطے میں بلوچوں کی جدوجہد ہو، پشتونوں کے ساتھ ناانصافیاں ہوں، اور قومی تکمیل جو میں بار بار کہتا ہوں کہ کل جو ISI سازش کرے گی یا آج جو وہ کر رہے ہیں کہ دوبارہ سندھ کو، سندھی سماج کو لسانی بنیادوں پر تقسیم کر کے فسادات کروائے جائیں، سندھ کو خون کی ہولی جو ہے سندھ میں کھیلی جائے. ایک ہی صرف نام ہے جو پنجاب کے ان سازشوں کو روک رہا ہے، روک سکتا ہے اور روکا ہوا ہے. اسی سے ریاست خوف زدہ ہے، کیونکہ الطاف حسین بھائی نے پاکستان کی جو مکاری سازشیں، بربریت ہے، ان کو گلے سے الطاف بھائی نے ننگا ہو گیا ہے پاکستان پوری دنیا میں، اور انٹرنیشنل کمیونٹی اور جو پڑوس کے ممالک ہیں وہاں پر سندھو دیش کی آزادی کا جس طرح الطاف بھائی نے کیس رکھا ہے، کیا یہ کوئی کم چیز ہے؟ کیا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے میرے بھائیوں؟ کہ الطاف بھائی کے خلاف اس طرح کی GITs نہیں آئیں گی، اس طرح کے الزامات نہیں آئیں گے؟ آئیں گے، اور بھی آئیں گے، آنے چاہیے، اور بھی لاؤ. لیکن ہم اپنے اس منصب اور اپنے اس جو ہمارا کیلیبر ہے
अल्ताफ हुसैन का हम वहां पर खड़े होकर मुकाबला करेंगे। ये छोटी मोटी चीज़ है। ये क्या है कि वो जो छोटे बच्चे नहीं होते हैं कि अलमारी में छुप कर कहते हैं कि अम्मी मुझे ढूंढो, फिर पलंग के नीचे घुस जाते हैं, आंखों के आगे हमें ढूंढो। भाई ये छोटे मोटे इल्जाम लगा तुम्हारे पीछे, तुम्हें ढूंढने के लिए पलंग के नीचे नहीं घुसेंगे। अल्ताफ अपना किरदार अदा करेगा जो तारीख ने उनको दिया है, कायदे सिंध का। इसलिए मैं समझता हूं कि आज के जो हालात हैं, एक तरफ पीपुल्स पार्टी है, हालांकि मैं आज बातें करने वाला था, मैंने नहीं की, कि सिंध कौमी तहरीक के खिलाफ जो हमारे कौमी नेशनल मूवमेंट जो सिंध को, हमारे सियासियों को पकड़ा पकड़ा कर कत्ल किया गया, शहीद करवाया गया, वो सारी की सारी दास्तान पीपुल्स पार्टी के इन वडेरों की हुकूमत के दौरान किया गया। आज भी सैकड़ों की तादाद में हमारे बच्चे, सिंध के बच्चे, उर्दू बोलने वाले या सिंधी बोलने वाले सिंधी, आज भी सैकड़ों की तादाद में आईएसआई के टार्चर सेलों में कैद हैं। और दूसरी बात कि पाकिस्तान की तारीख में पहला शख्स जिसको पर्सन्स जो कहते हैं हम लोग, मिसिंग पर्सन्स का पहला जो शख्स था, वो मुमताज भुट्टो के जमाने में सिंध यूनिवर्सिटी के शहीद अशोक कुमार को आईएसआई के थ्रू उन्होंने अगवा किया और शहीद किया था। पहला मिसिंग पर्सन सिंध का जो शहीद था वो शहीद अशोक कुमार था। और अशोक कुमार से लेकर मुजफ्फर भुट्टो तक ये सारी जो शहादतें हैं, शहीद बशीर खान कुरैशी से लेकर शहीद हसन जफर आरिफ तक, ये सारी जो शहादतें हैं, ये सारी रियासत और उसकी दलाल कुव्वतों ने मिली भगत करके हमें शहीद किया है। और पीपी को इक्तदार किस चीज का मिलता है? पीपुल्स पार्टी के वडेरों को इक्तदार मिलता है सिंध के कौमी तारीखी शऊर को चलने, सिंध पर सियासी जबर, सिंध का मुआशी इस्तेहसाल, सिंध की कौमी तहरीक को कत्ल और गारत में धकेलना, सिंधी और उर्दू बोलने वाले सिंधियों को दरमियान नफरतों की दीवारें खड़ी करना, ये किसने किया? और उसके दलाल वडेरे, रियासत और उसके गुमराह कुन जो नस्ल परस्तों ने आज भी कराची में ये जो सरकारी जो ये एमक्यूएम बनी हुई है, हम नहीं मानते इसको। एमक्यूएम सिर्फ एक है, जिनके कायद और रहबर अल्ताफ हुसैन है, जो पूरे सिंध और सिंधी समाज के इस वक्त कायद हैं। क्या ये कोई मश्करी हो रही है कि आज के हालात में मैं सिंध के दानिश्वरों को और इंटेलेक्चुअल्स को कहता हूं कि बाबा, सिंध की जो मारूजी और मादी हकीकतें हैं, सिंध को इस वक्त क्या सिंध का तारीखी किरदार होना चाहिए, उस किरदार अदा करने के लिए कौन है जो ऐसे सीने पे हाथ रखकर खड़ा है? और ये सारे नाम निहाद कौम परस्त ये भाग रहे हैं एक सीट के लिए। तुम तो अपने यानी के जो होते हैं ना, वो हो जितने भी हैं, यानी एक तरफ वो कायदे सिंध है जो मैं यकीनन कहता हूं कि अगर आज भी भाई एक उंगली, वो छोटी सी चीच जिसको हम कहते हैं, और सुनो कौम परस्तो, तुम भी सुनो, उर्दू और सिंधी बोलने वालों सुनो, जो दलाली करके पंजाब की दलाली सारी जिंदगी करते हो कि एक निशस्त मिलेगी, एक सीट मिलेगी, लेकिन ये पूरी सिंध हुकूमत को ठुकरा कर, वफाकी हुकूमत को ठुकरा कर सिंधु देश की आज़ादी के लिए डट कर खड़ा हो गया है। इसको आज नहीं पहचानोगे तो कब पहचानोगे? रहा सवाल इल्जाम पैगंबरों को, जब पैगंबरों ने अपनी कौमों को सुजागी दी थी, उस वक्त भी गुमराह कुन लोगों ने कहा भाई ये तो जादूगर हैं। और आज इनकलाब में कौन सा इनकलाबी लीडर है जिसको दहशतगर्द और एजेंट नहीं कहा गया है? दुनिया का कोई एक नाम ले ले। तो जब अल्ताफ भाई के ऊपर आज इल्जाम लग रहे हैं, मैं तो खुश हो रहा हूं, क्योंकि यह प्रूव हो रहा है कि अल्ताफ हुसैन की शख्सियत
ریاست کے لیے خطرہ بن چکی ہے. یہ الزام اس لیے لگ رہے ہیں. سائیں جی ایم سید کا فکر ریاست کے لیے خطرہ بن چکا ہے. یہ الزام اس لیے لگ رہے ہیں. اس لیے میں کہ سندھ کے لوگ ہمیں یہ سوچنا چاہیے اپنے کیلیبر میں رہ کے کہ یہ چھوٹی موٹی چیزیں اور نکالیں گے اور نکالیں گے اور نکالیں گے، اس لیے کہ یہ ڈرے ہوئے ہیں، یہ سہمے ہوئے ہیں، یہ خوف زدہ ہے ریاست. آئی ایس آئی، پنجاب، فوج، الطاف حسین کی شخصیت اور سائیں جی ایم سید کے فکر سے اور سندھ کی قومی تحریک سے. اس لیے سندھ کی قومی تحریک کے خلاف آپریشن تیز کیا گیا ہے. الطاف بھائی کے یعنی الزام در الزام، بہتان در بہتان. بھائی آج میں دیتا ہوں کہ آپ جا کے تحقیق کرو کہ بلدیہ کا سانحہ اور وہ آرمی پبلک، یہ دونوں واقعے ایک ہی طرح کے 200 سے 250 لوگوں کو، وہاں بچے یہاں مزدور، دونوں واقعات میں مماثلت کتنی ہے؟ تو جب وہ پروو ہو گیا ہے آئی ایس آئی کے اوپر، تو یہ پھر کون کر سکتا ہے؟ آنکھیں کھولو سندھی اور اردو بولنے والے سندھیوں، آنکھیں کھولو. اور یہ جو تاریخی کردار ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو انتقامی کاروائی ریاست کی. اچھا پھر آتے ہیں کہ یہ 10 سال بعد یہ کیوں آج ان کو کیوں پتہ چلا کہ بلدیہ واقعے میں الطاف حسین اور فلاں واقعے میں الطاف حسین، فلاں میں یہ 10 سال 15 سال کے بعد کیوں اٹھے ہو؟ اس لیے کہ الطاف حسین نے انٹرنیشنلی بھارت سے لے کر امریکہ اور یورپ تک ان کی شخصیت کو تسلیم کیا گیا ہے سندھو دیش کی آزادی کے ایک رہنما کے طور پر. اس لیے تمہاری نیندیں خراب ہو گئی ہیں. اس لیے جی ایچ کیو، فوج کو، آئی ایس آئی کو ان کی نیندیں حرام ہو گئی ہیں کہ یہ کیا ہو گیا کہ اتنی بڑی شخصیت. میں کہتا ہوں کہ اگر الطاف بھائی کھڑے ہو جائے نا، ان کے پاؤں کی جو لیول ہے نا، پاکستان اتنا بھی نہیں ہے ان کی شخصیت کے آگے. اس لیے یہ بہتان لگاتے ہیں، اس لیے کہ گمراہ کرنا چاہتے ہیں، ہماری قوم کو گمراہ کرنا چاہتے ہیں، سندھ کو گمراہ کرنا چاہتے ہیں کہ سندھ کی جدید سندھی قومی تکمیل میں سندھی اردو بولنے والے سندھی وہ اپنے قائد اور اپنے یعنی لیڈر کو نہ پہچانے اور اس کے طرف رجوع نہ ہو. یہ گمراہ کر رہے ہیں سندھی عوام کو، سندھی قوم کو اپنے قائد سے دور کرنے کے لیے، وہ چاہے سندھی بولنے والا ہو یا اردو بولنے والا ہو. اس طرح کے بہتان لگاؤ اور یہ نفسیاتی جنگ ہے. سندھ کے لوگوں سنو، یہ سائیکولوجیکل وارفیئر ہے اور یہ جنگ میں ہمیں پنجاب لے کر آیا ہے، اس نے مسلط کی ہے. ہم ڈیفینڈ کریں گے، ہم ڈیفینڈ کریں گے سندھو دیش کا، ہم ڈیفینڈ کریں گے الطاف حسین کا، ہم ڈیفینڈ کریں گے ان کی لیڈرشپ کا، ہم ڈیفینڈ کریں گے قائد سندھو دیش کا. کیونکہ یہ جنگ تم لوگوں نے شروع کی ہے، تمہیں شکست ہوگی. اور سندھ کے لوگوں یاد رکھو، بنیادی جنگ ہوتی ہی نفسیاتی ہے، جس میں ریاست گمراہ کرتی ہے لوگوں کو کہ اپنے قائد کو مت پہچانو. لیکن عملی جنگ جو ہوتی ہے نا، وہ تو بھائی 3 مہینے میں نمٹ گئی تھی بنگال میں. 3 مہینے میں عملی جنگ شروع ہوگی تو سندھ میں 1.5 مہینہ بھی نہیں لگے گا. لیکن یہ نفسیاتی جنگ ہے. میں اپنی قوم کو، اردو اور سندھی بولنے والے سندھیوں کو کہتا ہوں کہ بنیادی بات یہ ہے کہ سندھو دیش کی آزادی کے لیے قائد سندھ کھڑے ہو گئے ہیں. پوری دنیا میں انہوں نے سندھ کا تاریخی قومی کیس رکھا ہے اور یہ خوف زدہ ہے، اس لیے یہ بہتان بازی لگا رہے ہیں. یہ سائیکولوجیکل نفسیاتی جنگ ہے. یہ جیت گئے تو 1.5 مہینہ بھی نہیں لگے گا، ان کی ڈبل پتلونیں اتریں گی. یہ ان کو بھی پتا ہے. مہربانی. جی برفا صاحب نے بہت خوب اظہار خیال کیا، اور بس اس میں قطع کلامی نہیں کرنا چاہتا تھا. بہت اچھا حوالہ دیا اے پی ایس کا. اے پی ایس میں بھی پرنسپل کو جلایا بھی گیا تھا اور گولیوں سے چھلنی بھی کیا گیا تھا. آپ نے درست فرمایا شفیع بھائی. بس قائد تحریک الطاف حسین نے کہا جس کو یقین نہیں ہے وہ ان کے چھوڑ دے، جائے جہنم میں. مطلب جو confuse.com کے ہیں، جن کے دماغ اور دل الطاف بھائی کے ساتھ نہیں ہے، تحریک کے ساتھ نہیں ہے، تو ان کا ایم کے ایم سے اب تعلق نہیں بنتا. وہ جائیں غداروں کے ساتھ مل جائیں. قائد تحریک الطاف حسین بھائی نے
2 टोक उनको भी पैगाम दिया है। तो बुरफत भाई, अल्ताफ भाई पे, अपने रहबर पे हमें यकीन है, और अल्ताफ भाई ने इज्तिमाई तौर पे कौम को ये अवेयरनेस देने की कोशिश की है, क्योंकि कम्युनिकेशन गैप है, हमारी बात इस अंदाज में अपनी आवाम तक नहीं पहुंच पाती जिस अंदाज में ये जैसे आपने फरमाया कि 24 घंटे पंजाबी मीडिया मुगल्लजात बकता है और क्रिटिसाइज करता है। तो इस वजह से हमें इस सोशल मीडिया और ये वी आर अल्ताफिस, मेरी आवाज सुनो और हमारे साथियों और आपके वीडियो पैगामात, इस तमाम चीजों को सहारा लेना पड़ता है ताकि हमारी, और यही हमारा एक वाहिद जरिया है। तो इसी बात को हम आगे बढ़ाते हुए अपने दूसरे कॉन्टेस्ट, मुर्फत भाई मौजूद रहेगा, आखिर में हम दोबारा पीपल्स पार्टी पे भी बात करेंगे, उज़ैर बलोच पे भी बात करेंगे, और ये गिरफ्तार और छात्रों की मजीद तफसीलात आ रही है उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। हम अब जाएंगे आतिफ शमीम भाई की तरफ। आतिफ शमीम भाई के पास भी बहुत तैयारी है, और हसन भाई को भी बता दूं, हसन भाई उज़ैर बलोच के हवाले से भी हमारे पास बहुत सारा मवाद मौजूद है। अगर आप कहेंगे तो आईटी टीम दिखाती रहेगी कि पीपल्स पार्टी से रिलेशन और ये और वो सारी चीजें हमारे पास है। तो हम पहले आतिफ शमीम भाई की तरफ जाते हैं बिला ताखीर। जी आतिफ शमीम भाई, आपने पूरा सिनेरियो देख लिया, आपके पास भी कुछ हकाइक मौजूद हैं, आप अपनी गुफ्तगू का आगाज कीजिए। जी बहुत बहुत शुक्रिया अरगुन भाई, काजी सिंह, मोहतरम अल्ताफ हुसैन भाई और तमाम देखने वाले नाजरीन की खिदमत में आदाब। यकीनन शफी भाई ने बहुत ही मुफस्सल अंदाज में जो ये एक साइकोलॉजिकल वॉरफेयर चल रही है और ये कोशिश कर रहे हैं ये नापाक रियासत के किसी अंदाज के अंदर कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई, उनके चाहने वालों को, उनके कारकुनान को असाबी तौर पे कमजोर कर सके, तो इनकी भूल है। इन्होंने माजी में भी कोशिश की, ये जबर कर सकते हैं, जुल्म कर सकते हैं, लोगों को कत्ल कर सकते हैं, लापता कर सकते हैं, लेकिन दिलों पे आज भी सिंध की अवाम के, सिंध के रहने वाले मुस्तकिल बाशिंदों की दिलों पर आज भी अल्ताफ भाई का नजरिया और उनकी मोहब्बत राज करती है। मैं, क्योंकि आपने ये जो मुनाफिक चेहरा, ये बदनुमा फिटकार ज़दा इस रियासत का और इस एस्टेब्लिशमेंट का, ईसाई का चेहरा इनके सामने, दुनिया के सामने बेनकाब कर रहे हैं, तो मैं भी इसमें कुछ चीजें ऐड करना जरूर चाहूंगा जो यकीनन एक तसलसल का इजहार है और ये बताएगा कि किस तरीके से ये इनकलाबी तरीके अल्ताफ हुसैन भाई और ये एमकेएम के और ये जद्दोजहद तवील अरसे से जुल्म सितम और रियासती जबर और तशद्दुद बर्दाश्त कर रही है। अगर आपके यहाँ मौजूद आईटी के साथी भी मौजूद हैं, एक छोटी सी क्लिप है, अगर मेरी गुजारिश है अगर आप वो चलवा दें, जिसमें जो है महर बुखारी के एक प्रोग्राम के अंदर, निजी चैनल के अंदर, जब वो सवाल करती है चौधरी शुजात जो उस वक्त का इंटीरियर मिनिस्टर था और साबका आपका जिन्ना पाकिस्तान का वजीर आजम, वो किस किस्म के इंकशाफात कर रहा है कि लातादाद कारकुनान, एक उसने 360 कारकुनान और उसके अलावा भी जो उसके इल्म में नहीं होंगे उनको किस बेदर्दी से मार के मारगिला हिल की पड़ी में दफन किया गया। अगर वो आईटी के साथी और आपकी इजाजत हो वो क्लिप चला दे तो फिर मैं इसके ऊपर और कुछ आएगा आपके सामने, आपके नाज़रीन। शुक्रिया। बात याद पड़ती है चौधरी साहब, आपका ये हाल ही में अभी आपने एक बयान दिया था, इफ आई रिमेम्बर करेक्टली, कि 360 एमकेएम के कारकुनों को मारकर मारगला हिल्स में फेंक दिया गया। वो पुरानी बात जा रही है। नहीं, मुझे याद पड़ी है ना, ये कौन से दौर की बात की थी आपने? ये जनरल बाबर से बात की थी। ये जो आपने ये कब का हवाला दे रहे थे आप? ये जनरल बाबर के वक्त की बात में, नसीरुल्लाह बाबर के वक्त की हुआ था ये। नसीरुल्लाह बाबर के पीपल पार्टी का दौर ही था वो। 300 से भी कम थे या 60 आदमी थे। ये बराह रास्त आपके नॉलेज में है या बराह रास्त नॉलेज में? ये किन्होंने किया था? उसको गवर्नमेंट ने किया था। एजेंसियां इन्वॉल्व थी या सिर्फ पॉलिटिकल विल थी? मैं ज्यादा तो पॉलिटिकल विल ही होती है, एजेंसियों को इस्तेमाल किया जाता है ना। यानी कि इस तरह के सारे कामों में एजेंसियां इस्तेमाल होती हैं, बराह रास्त इस्तेमाल खुद की नहीं जाती कुछ है। करती, की जाती हैं, हाँ। या आपका मतलब है कि खुद नहीं कुछ करती, इस्तेमाल की जाती हैं? मेरे गवर्नमेंट के ताबे होती है ना वो। सुनने को और बोलने को तो ये बहुत अच्छी बात आपने की, मगर यानी कि 92 वाला जो ऑपरेशन था वो भी आपने एजेंसियों को इस्तेमाल किया? आप सोने पीछे आप पड़ गई उनके 92 के पीछे। एजेंसियों को इस्तेमाल किया? एजेंसियों को इस्तेमाल तो किया जाता है ना, करते हैं। जी भाई, तो आपके नाजरीन, आप तमाम हजरात ने देखा कि किस अंदाज के अंदर ये, खैर ये तो मासूमियत की इंतहा थी कि एजेंसियों को इस्तेमाल किया जाता है। ये पाकिस्तानी आईएसआई
फौज, ये इन 2 नंबर के सियासतदान, चाहे वो नवाज शरीफ हो, चाहे वो बेनजीर भुट्टो हो, और ये सब फौज की दलाली करते हुए, फौज की गुलामी करते हुए, चाहे वो कातिल वक्त, कातिल आजम, वो बदमाश, वो बदबख्त जो वासिल जहन्नुम हो गया, जो है, जो महाजर कारकुनों के सीनों पे पैर रखकर खड़े होकर दावे करता था, उनकी लाशों को लाते मारने की कोशिश कर बेरहमती करता था, नसरुल्लाह बाबर के दौर में हो या उससे पहले, ये एक ऐसा तमाचा है। ये किसी मामूली बात नहीं रुकन भाई, ये कोई मामूली इंसान जो है वो इस किस्म की इंकशाफात नहीं कर रहा। ये साबका वजीर आजम और वजीर दाखिला उस अदवार उस दौर में रहा, जो इस बात की निशानदेही कर रहा है कि किस अंदाज में जो आपके शहर के मुस्तकिल बाशिंदों को जब ये लापता कर अगवा करते हैं रियासती तशद्दुद और जबर के साथ, इनको रहमी से कत्ल करके मार्गला हिल, तो उसने एक जगह बताई जहाँ 360 का फिगर दिया, उनके 25,000 से ज्यादा कारकुनान और एक बड़ी लंबी तफसील आपके पास लिस्ट मौजूद है उन लोगों की, कारकुनान की, जो आज तक लापता है। और तकलीफ इस बात की होती है कि उसके बावजूद जब हमारे पास अपनी गमों की दास्तान, तकलीफों की इतनी बड़ी हिस्ट्री हमारे पास मौजूद है, हमारे यहाँ हमारे अपने एंकर पर दुनिया की तकलीफ और दुनिया के गम की तरफ उनकी निगाह होती है, उन बच्चों को तो फिर भी, उस बच्चों को तो अपने माँ बाप के, अपने बाप का, अपने भाई का सीना मिल गया होगा कि उस पर बैठ के उसने दफनाने से पहले उस पर गिरिया कर लिया होगा। ये 360 और इन जैसे कितने लातादाद कारकुनान जिन्हें इस पंजाबी एस्टेब्लिशमेंट ने, इस वैशी दरिंदी फौज ने मावराए अदालत कत्ल करके पहले लापता किया, तशद्दुद किया, कत्ल किया। उनके बच्चे, उनकी नस्लें जवान हो गई, वो अपनी माँ से पूछते रहे कि बाबा कब आएंगे, बहन माँ से पूछती रही कि भाई कब आएगा, तो माँ बच्चों को बताती रही कि तुम्हारा बाबा बैरून मुल्क नौकरी कर रहा है, इस महीने आ जाएगा, अगले साल आ जाएगा। आज वो साल जो है वो डेकेड्स के अंदर कन्वर्ट हो गए, तो उनकी तकलीफ, उनकी दादरसी कौन करेगा? ये तमाम शवाहिद आज की आपकी पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट, सो कॉल्ड जुडिशरी है, ये बुलाए, इस बात का इंतजार कर रही है, चौधरी शुजात के भी मरने का इंतजार कर रही है, ये बुलाए ना इसको, इससे पूछे कि तुमने ये बयान क्यों दिया, इस पे एक जीआईटी, इस पे क्यों नहीं बनती जीआईटी, इस पे तहकीकाती इदारे क्यों नहीं बैठते, इस पे सो मोटो एक्शन क्यों नहीं होता? ये सवालात आपके तवज्जुह से, आपके चैनल के तवज्जुह से सिंध के मुस्तकिल बाशिंदों के सामने मैं रखना चाहता हूँ। मैं उनकी दावत फिक्र दे रहा हूँ कि सोचो, ऐसे नहीं पाकिस्तान 22 मुर्दाबाद के नारे लगने शुरू हुए, ऐसे नहीं उनके बच्चे जिनके अजदाद ने ये मुल्क बनाया, वो आज इसको एक बहुत बड़ी ब्लंडर और गलती तस्लीम कर बैठे हैं। ये तारीख करती है परवरिश बरसों, हादसे यकदम हुआ नहीं करते। वही बांग्लादेश था जहाँ जो है करारदाद पाकिस्तान रखी जाती थी, और आज दूसरे पंजाबिस्तान से अपने आप को आजादी दिलवाई। ये इस तरह की दास्तानें, ये जुल्म पीपल्स पार्टी के दौर में फौज की इसने गुलामी की, तलवे चाटे, इन्होंने जुल्म किया आपके शहरों पे। ये इस तरह की वीडियोस आपका पूरा 19 जून 1992 से लेकर तमाम रियासती ऑपरेशन में मादी की चीजों, लेकिन आज ये हकाइक बताना कौम के सामने जरूरी है। ये जीआईटीओ में नाम, ये झूठी खबरों में नाम, ये तो तमगे हमारे लिए, ये हमारे लिए तमगे, हमारे लिए एजाज है कि हमें पता है इस बात का कि आप लोग, ये झूठी फौज अगर हम पे इल्जाम बोतान तराजी नहीं करेगी किसी तहरीक के ऊपर या हमारी तहरीक के ऊपर, तो इस बात का एहसास कैसे होगा कि हम सही रास्ते पे चल रहे हैं। हम अल्हम्दुलिल्लाह हम सही रास्ते पे चल रहे हैं, बेशक सही रास्ते पे चल रहे हैं। इसकी ये नवीद है कि हम पे झूठे इल्जाम लगाते हैं। 19 जून 1992 का ऑपरेशन, उसके बाद शोएब सदर, जुल्फिकार मिर्जा, राव अनवार और जितने भगी जितने मौजूद थे, जिन्होंने जो जुल्म सितम किया, ये आपके आईटी के अगर शायद मौजूद हो या ना हो, लेकिन अगर वो वीडियो भी एक मौजूद है जिसमें शोएब सडल उस वक्त आईजी सिंध था, उसने इस बात का एतराफ किया कि टेक्नोलॉजी पढ़ के आया बाहर से और पीएचडी डॉक्टरेट पता नहीं झूठ झपाटा क्या करके आया होगा। इन लोगों को गिरफ्तार करो, अदालतों में पेश ना करो, इनको कत्ल कर दो, मार दो, जिस तरह बाहर के ममालिक के अंदर आयरे की मूवमेंट के अंदर हुआ।
یہ ماورائے عدالت قتل کا ماسٹر مائنڈ، یہ فوج، یہ رات کے اندھیروں میں جرم اور گناہ کرنے والے دن کے اجالوں میں پتلون اتارتے ہیں. بالکل صحیح کہا شفیع بھائی نے، رات کے اندھیروں میں یہ گناہ کرتے ہیں، وہ چھپ کے آتے ہیں. ان کے اندر اتنا تپڑ نہیں ہے، اور جو یہ ظلم و بربریت انہوں نے آج پھیلا کے رکھی ہے، تو یہ ایک طویل داستان ہے. یہ آج کی ایک چیزیں نہیں ہے کہ آج کچھ ہو گیا. یہ آپ کو، اور اس کے باوجود آپ یہ دیکھیں، اللہ بھائی ہے کہ جو سرکاری دماد تھا احسان اللہ احسان، جس نے اتنا بچوں کو قتل کیا، اس کو انہوں نے سیف ہاؤسز میں رکھا ہوا ہے. یہاں دنیا کے اندر ذلیل و رسوا ہو رہے ہیں. بن لادن ان کے پاس سے ملتا ہے، ملا منصور ان کے پاس سے ملتا ہے. یہ تو دہشت گردوں کی امی جان ہے پاکستان. یہ تو سب کو بیٹھا کے ان کی پرورش کرتا ہے. یہاں پر ان کی تو یہ تو صرف اور صرف اس خطے میں نہیں، دنیا کے اندر یہ جگ رسائی کا سبب بن رہا ہے. بدقسمتی سے اس دن کے لیے نہیں بنایا تھا یہ ملک ہمارے. یہ پنجابی اور یہ فوج جو ہے اس پہ حکمرانی کر کے پورے نظام کو آج تباہ کر دے گی. اور آج اس حالت پہ لے کے چلے گئے ہمارے اس ملک کو، یا اس صوبے کو خاص طور پہ، اور سندھ کے مستقل باشندوں کو، کہ ہم تو دنیا کی طرف دیکھ رہے ہیں، دنیا سے مدد مانگ رہے ہیں کہ خدا کا کچھ اسباب کرے اور ان ظالموں سے ہماری جان چھڑائے. اور ہمارے یہاں لوگ بیٹھ کر آج قصے، اور ہمیں بھائی فلسطین میں کیا ہو رہا ہے، دیگر جگہ ٹھیک ہے، ہماری ہمدردیاں ان کے ساتھ ہے، لیکن اپنے جسم پہ کپڑا نہیں ہے، دوسرے کی ہم بات کرنے نکل جاتے ہیں. جب جہاز میں سفر کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ پہلے آکسیجن ماسک خود لگاؤ، اس کے بعد دوسرے کی مدد کرو. کیا آج ہم اپنی آواز اٹھانے کے علاوہ ہم کسی کی مدد، آج جو ظلم، جو بربریت، جو تعصب ان کے عوام کے ساتھ ہو رہا ہے، اس خطے میں ہو رہا ہے، اس کی مثال ملتی ہے سالہ سال سے. ہمیں اپنے آج بھی بالکل، اور لوگ بالکل ایسا ہے، متحرک لوگ سمجھتے ہیں، سمجھدار ہیں، لوگوں کے اندر شعور موجود ہے. انہوں نے اپنی جدوجہد کا، اور ہماری خوش نصیبی کہ ہمیں قائد تحریک، قائد سندھ الطاف حسین بھائی کی صورت میں ایسا رہنما، ایسا لیڈر ملا ہے جو ہمیں ڈائریکشن صحیح ٹائم پہ دیتے ہیں. ہمیں اپنی تکلیفوں کا مداوع کرنا ہے، اور پھر وقت ہمیں ایسا بنا قوم کو قائد تحریک کی سربراہ آئی ہوئی کہ ہم دنیا کی بھی تکلیف کی اطلاع رسی کر سکیں، تو ہم حاضر ہیں. آپ کے اس پروگرام کے توسط سے ایک دو پوائنٹس آپ کے پروگرام میں اور رکھنا چاہوں گا. یقیناً اور بھی میرے پاس آپ کے پاس لوگ ساتھی موجود ہیں یہاں پر جنہوں نے اظہار خیال کریں گے. آپ ان چیزوں کا، ان کی کنٹینیوٹی دیکھیں، یا یہ ذوالفقار مرزا کی جی آئی ٹی ہو، یا دیگر اور چیزیں ہو، یا عزیر بلوچ کی جی آئی ٹی ہو، آپ ان کا تسلسل دیکھیں. فوج نے زرداری سے، میں آپ کی بریکنگ نیوز بھی دے دیتا ہوں، فریاد تاروں کے پیسے پکڑ کے اس کے نام باہر نکال دیے اس پوری جی آئی ٹی کے اندر سے. یعنی کہ جو اپنے منہ سے ہزاروں، سو، کتنے لوگ قتل کو ایکسپٹ کر رہا ہے. آپ لعنت بھیجیں ایسے نظام پہ اور ایسی عدالتوں پہ جو اپنے منہ سے ایکسپٹ کر رہا ہے. اس کو فوجی عدالت سے پہ لے کے جاتے ہیں، جہاں پہ فوجی عدالت میں آج تک جو بھی کیس کیا ہے، کہ کریکٹ می اف آئی ایم رانگ، یہاں پہ میرے سینئرز موجود ہیں، ان تمام کو سزائے موت ہوئی ہے. یہ کون سا ان کا دلہا بھائی تھا، اتنا لاڈلا تھا، اس کو 12 سال کی سجاشی کی قید دے دی. اور کیونکہ بنایا ان کو اسی نے تھا. اس وقت کا جو میجر جنرل رضوان اختر، وہ لیاری گینگ وار کی پشپرائی کرتا تھا، یہ دنیا کو پتا ہے. اور وہ دوسرا جو بلال تھا، بلال اکبر تھا، یہ تو پشپرائی کرتے تھے. کیسے ہم اپنے آدمی کو سزا دیں گے؟ کیسے احسان اللہ احسان ان کا آدمی اس کو سزا دیں گے؟ اس کو تو فرار کرائیں گے نا. ہاں، یہ اور اس کے بعد اور فوج نے پیسے پکڑ لیے ان سے، دوسروں سے پیسے پکڑ لیے، ان کا نام غائب کر دیے. مکرو چہرہ میرے خیال سے ان کو تو لعنت بھیج کے آگے بڑھتے ہیں. اور میں ایک آخری بات آپ کے اس پروگرام کے توسط سے ضرور کرنا چاہوں گا. ہم تمام ساتھی، اب یقیناً اگر ہم بیرون ملک بھی جلا وطنی کی زندگی گزار رہے ہیں، تو ہمارے رابطے، پوری تحریک کے رابطے آج تک گراؤنڈ پہ تمام لوگوں سے الحمدللہ بہترین انداز میں. ایک مسئلے کی طرف تھوڑا سا اور بھی توجہ آپ کے پروگرام کے توسط کہ یہ بے شرم فوج
एहसान उल एहसान जैसे दहशत गर्दों को सेफ हाउस देती है और सिंध के मुस्तकिल बाशिंदे जो सियासी और अमन जद्दोजहद करते रहे उनको इन्होंने झूठे मुकदमात में गिरफ्तार करके जेलों में पाबंद सलासिल किया, बदतरीन रियासती दहशतगर्दी और तशद्दुद का निशान बना रहे हैं। आज अडियाला से लेकर सेंट्रल जेल, घाटी जेल हो, हैदराबाद जेल हो, इंटीरियर सिंध की जेलें हो, मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि जो भी एमक्यूएम के कारकुनान और जितने भी कॉम्परस कारकुनान मौजूद है वहां पर उन जेलों में, कौन भाई इतना बुरा हाल किया हुआ है इन जालिम जाबरों ने, इस कोरोना जैसी वबा ने भी इनका दिमाग सीधा नहीं किया। इन बेशर्मों ने उनको जो कोविड-19 पॉजिटिव हो रहे हैं, आपके हमारे इनकलाबी कार जो जेलों में मौजूद है और कायदे तरीक से और इस जद्दोजहद से आज भी अपना हलफ अपना ईमान रखते हैं, इतना जुल्म कर रही है बेशरम बेगैरत कि उनके वो बीमार हैं, उनको दवाई नहीं देते, उनको अस्पताल भेजते हैं, उनकी मुलाकातें बंद कर दी, उनके पास से खाने पकाने के आलात मौजूद नहीं है, क्या खाएं, उनको दवाइयां नहीं देते और इस सख्त तरीन गर्मी के अंदर उनकी बैरकों में के अंदर से आपके सिटिंग आपके एक्स एमएनए मोहसिन जो नेशनल असेंबली के मेंबर है उनकी इन लोगों की बैरिकों से इन्होंने पंखे निकाल दिए इन बेशर्मों ने। इस दलालत और ये इस जलालत और हवासत पे ये यजीदी जो फौज है ये उतरी हुई है। ये इन्होंने जेल के अंदर कैदियों को अगर जेल मैन्यूअल भी पढ़ लें उनको बेड़ियों के अंदर हथकड़ियों में बेड़ियों में गड़ों में कड़े डाल के गिरफ्तार करके रखा हुआ है, उनको पहनने को चप्पल नहीं देते, खाने को कुछ नहीं देते, इतना जुल्म मचाया हुआ है। और मैं आखिर में एक अल्फाज बोल के चाहूंगा, अब दूसरे अपने शुरा को दावत दीजिएगा कि हम आज ये अयादा करते हैं कि जितने हमारे असीर कारकुनान मौजूद हैं जेलों में, खुदा की कसम हम अल्ताफ भाई समेत एक सिंध का एक जियाला कारकुन, सिंध का एक मोहब्बत करने वाला, सिंध धरती का एक तमाम मुस्तकिल बाशिंदे और सिंध धरती का एक बेटा में आपके गम तकलीफ से आगाही है, हमारे दिल आपके दिलों के साथ धड़कते हैं और ये जो तोख और ये जो कड़े इन्होंने आपके पांव हाथों में और आपको जो तकलीफ चाहे वो अडियाला में हो चाहे वो सेंट्रल जेल कराची में हो, जो तकलीफ और जो जुल्म बर्बरियत आपके साथ ये कर रहे हैं, पूरी हम में से कायदे सैनिक समेत हम में से एक भी गाफिल नहीं है। और इंशाअल्लाह आपकी ये जिन्होंने ये आपके गलों में इन्होंने जबरन डाली है, इंशाल्लाह हम इस मजलूम कौम को कायदे तहरीक की सरबराही में गुलामी, इस पंजाबी फौजी गुलामी की तोक से आजादी दिलवाएगी। हम दुनिया के हर फोरम पे इस मकरूह फौज और इस निजाम का चेहरा दुनिया को दिखाते रहेंगे, ये किस तरीके से कत्ल करते हैं, कत्ल गारतगरी करते हैं, अगर जेलों में अजियतें देते हैं। ये यजीदी लोग हैं, यजीदी फौज है, इनका कोई मुस्तकबिल नहीं है, इनका मुस्तकबिल वही है जो शफी भाई ने बताया, इस दफा बिल्कुल पतलूने उतरेंगे इनकी और ये बच के जा नहीं सकेंगे इस दफा कि किसी जेनीवा कन्वेंशन के मुआहदे के थ्रू कोई इनको बचा के लेके चले जाएगा। इस दफा इन पे जंगी जराइम के मुकदमात चलेंगे, तो जुल्म बर्बरियत आज ये जेलों में, अपनी हुकूमत खानों में, अपने झूठे मक्कार अदालती निजाम में इस कौम के साथ कर रहे हैं, सिंध के मुस्तकिल बाशिंदों के साथ। इनका एक एक कर्नल, इनका एक एक फर्द, आप इस बात को यकीन डालें हमारे कि ये तमाम जंगी जराइम में के ये कैदी हैं और इनको कोई नहीं बख्शेगा। मैं इन्हीं अल्फाज के साथ आपसे इजाजत चाहूंगा कि जे सिंधु देश जे कायदे से। बहुत शुक्रिया भाई जी। बस इसमें आपकी बात के इजाफे करते हुए कि उज़ैर बलोच हो या वो एहसानुल्लाह एहसान हो, उन दोनों का एक काम ऐसा कॉम्बिनेशन है। उज़ैर बलोच के हवाले से या उसके गैंगस्टर्स के हवाले से एक वाकया है, 2 रेंजर्स एहलकार इकबाल और मुनीर, इनको कत्ल किया, उनको फुटबॉल बनाया और फिर उनको दफना दिया। जो उनके लड़के बाद में पकड़े गए तो उसके बाद इंकशाफ हुआ और इस तरह उन्होंने और भी लाशों की बेहुरमती की। इसी तरह एहसानुल्लाह एहसान ने तालिबान ने फौजियों के गले काटे और फुटबॉल बनाई। तो ये दोनों उनके दुल्हा, बकौल आपके के दुल्हा भाई बन गए। तो भाई ये तमाम इस किस्म के लोगों के लिए पैगाम है कि इनके साथ रियायत न की जाए,
یا تو پھر ہمیں بھی ظالم کے ساتھ ظالمانہ رویہ اختیار کیا جائے. انہوں نے ان کے گلے کاٹے, ان کی بے حرمتیاں کی, تو ان کو یہ کتنی سہولت دیتے ہیں کہ پھر اس کو سلیم صافی جیسے بے غیرت جرنلسٹ بھی, مطلب جرنلسٹ کہنا توہین ہے, وہ لوگ بھی اس کے انٹرویو کر رہے ہوتے ہیں. تو اسی طرح یہ عزیر بلوچ جو دہشت گرد ہے, اس کا کون سے اینکر نے انٹرویو نہیں کیا؟ یہ میڈیا ٹرائل کی جو بات ہو رہی ہے تو یہ وہی بکاؤ میڈیا ہے. آپ نام لیں, شاہزیب خانزادہ, کامران خان, فلاں فلاں فلاں, سب نے اس کے انٹرویو کیے ہوئے ماضی میں. تو یہ اس کا ثبوت ہے کہ آئی ایس آئی کی کوششیں, فوج کی کوششیں, تو ہمیں تو الطاف بھائی نے سکھا دیا نا کہ ہمارا جو مین ٹارگیٹ ہے, یا جو ہمارا مین ہدف ہے, یا جو ہمارا مشترکہ اور بڑا دشمن ہے, وہ ہے آرمی, وہ ہے آئی ایس آئی, جنہوں نے یہ سب کچھ کیا ہوا ہے. تو یہ دو نکات ہیں. اب ہم جائیں گے بلا تاخیر حسان بٹ بھائی کی طرف. حسان بھائی, ہمارے پاس عزیر بلوچ کے حوالے سے بہت سارے شواہد موجود ہیں, اگر آپ آئی ٹی کی ٹیم کو کہیں گے وہ بھی دکھا دیں گے. تو آپ گفتگو کے آغاز سے پہلے میں آپ کو قائد تحریک الطاف بھائی کا وہ ایک کلپ سنا دوں جو الطاف بھائی نے 2 روز قبل خطاب میں فرمایا تھا. بے نظیر حکومت, بے نظیر کی قاتل, مرتضیٰ کی قاتل, اور کون لوگ ہیں. آئی ٹی کی ٹیم اگر وہ سنوا کے تو پھر ہم اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے. اور آج پیپلز پارٹی کے لوگ عزیر بلوچ کا ذکر ہوتا ہے تو میرا تذکرہ کرتے ہیں الطاف حسین کا. ابے بے شرم, بے غیرت پیپلز پارٹی کے لوگوں, بھٹو تم نے مروایا. بے نظیر مرتضیٰ بھٹو کو پیپلز پارٹی والوں نے مروایا. اور عزیر بلوچ سے جا کے پیپلز پارٹی کا کون سا رہنما ایسا ہے, چیف منسٹر سے لے کے آصف زرداری کی بہن سے لے کے قائم علی شاہ سے لے کے, جو عزیر بلوچ سے نہ ملا ہو. پیپلز پارٹی کا عزیر بلوچ کا آج مخالفت کرنے والا کمینہ کوئی ابول گبول ہو, وہ خود پیپلز پارٹی کے چھرمٹ میں رہنے والا اور عزیر بلوچ کی کے پیروں کو ہاتھ لگانے والا. بے غیرت میں تو ان کے نام بھی نہیں لیتا, بے شرموں کے. جی, حسان بٹ بھائی کا ایک مخصوص انداز ہے, آج ہم اس سے استفادہ حاصل کریں گے. جی حسان بھائی. جی عاطف شمیم بھائی, آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی, عاطف شمیم بھائی کی ایک آفس میٹنگ ہے, عاطف شمیم بھائی جانا چاہ رہے ہیں, وہ صرف یہ شاید کہنا چاہ رہے ہیں. جی عاطف بھائی. بس یہی جی جی حسان بھائی آپ کنٹینیو کیجیے. وی آر الطافظ کی تمام ٹیم کو میری جانب سے بہت بہت مبارکباد کہ جس طریقے سے ان حالات میں وی آر الطافظ کی ٹیم اپنے لوگوں کے لیے آواز کو مستقل بنیادوں پر بلند کر رہی ہے. جتنی خراج تحسین پیش کی جائے مجھ جیسے کارکنان کی جانب سے وہ کم ہوگی. ہمارے ساتھ یہاں پہ شفیع برفت بھائی موجود ہیں, تو شفیع برفت بھائی سے میں ایم کیو ایم آسٹریلیا کی جانب سے پہلے تو اظہار یکجہتی کرنا چاہوں گا. نواب مہر عاطف چانڈیو اور دیگر جتنے بھی ہمارے سندھو دیش کی اس اسٹرگل کے جو سپاہی ہیں, ان کی جبری گمشدگیوں کے اوپر اور اس کی مذمت بھی کریں گے, اور بالکل ایم کیو آسٹریلیا کی جانب سے مطالبہ بھی کریں گے پرزور کہ فل فور تمام ہمارے سندھی بولنے والے, اردو بولنے والے ان بھائیوں کو رہا کیا جائے جو اپنی آزادی اور اپنے حقوق کی جدوجہد کر رہے ہیں. رکن بھائی, بہت ساری چیزیں ہیں, بہت ساری باتیں ہیں. میں قائد تحریک الطاف حسین بھائی کے حوالے سے بس ایک شعر
کہہ کر اپنی بات کا آغاز کروں گا کہ کب رکتا ہے دیواروں سے حق کی راہ پہ چلتا ہے، روک سکو تو روک لو کوئی، سورج روز نکلتا ہے. کیا بات. تو سورج کو نکلنے سے روکنے کی کوششیں تو 1978 سے کی جا رہی ہیں. اور ابھی میں یہ سوچ رہا تھا کہ قائد تحریک الطاف حسین بھائی کو روکنے کے لیے انہوں نے لکڑی کے اتنے دروازے ٹھوک دیے ہیں کہ جب یہ اپنے گرد دیکھتے ہیں تو وہ ایک ایسا ڈبہ بن چکا ہے جس کے اندر یہ خود بند ہے، اور قائد تحریک الطاف حسین اس ڈبے سے باہر تمام جہاں کے قائد ہیں اور قائد سندھ و دیش ہیں. تو انہیں یہ اندازہ ہونے والا ہے. انہوں نے کوشش کی مائنس الطاف کی، انہوں نے کوشش کی مائنس سندھ کی، انہوں نے کوشش کی مائنس بلوچستان کی، انہوں نے کوشش کی مائنس پشتو بھائیوں کی، لیکن قائد تحریک الطاف حسین نے اور ایم کیو ایم نے ان کو باؤنس بیک کر کے اس مائنس کو پلس الطاف پلس سندھو دیش پلس بلوچستان اور پلس پشتون کر کے ہم تمام لوگوں کو یکجا کر دیا اور ہم لوگوں کی طاقتوں کو مزید طاقتور بنا دیا، اور اب یہ گھبرا چکے ہیں. آپ نے بات کی عزیر بلوچ کے حوالے سے. لیکن بھائی عزیر بلوچ ہو گئے یا راؤ انوار ہو گئے، چاہے وہ وردی میں قاتل ہو گئے یا وردی کے بغیر قاتل ہو گئے، یہ ٹاؤٹس ہیں ISI کے. یہ ایجنسی کے لیے کام کرنے والے وہ ٹاؤٹس ہیں کہ وہ ایجنسی کے کالے دھندے سنبھالتے ہیں. عزیر بلوچ نے اپنے ایک انٹرویو میں خود یہ بات کہی کہ ہمیں اسلحہ دیا گیا تاکہ ہم ایم کیو ایم کو لہاری آنے سے روکیں. حسان بھائی، اگر آئی ٹی کے ساتھی کے پاس قطع کلامی معاف، صرف ایک شکایت ہے، مطلب وہ ہمارے بلوچ بھائیوں کی طرف سے ہے کہ اس کے نام کے ساتھ بلوچ نہ لگایا جائے، اس کو عزیر دہشت گرد کہا جائے، کچھ اور کہہ لیں، بلوچ نہ لگائیں. یہ بلوچ نہیں ہے. مطلب یہ انہوں نے بلوچ بھائیوں نے ہمارا جو کمیونیکیشن ہے، جو ہمارے ساتھی ہیں بلوچ، انہوں نے جو ہمارے سرمچار ساتھی ہیں انہوں نے کہا یہ بلوچ نہیں ہے، یہ تو لٹیرا ہے، پاکٹ مار جسے کہتے تھے لیاری کی لینگویج میں، جیب کترا ہے، اس قسم کے لوگ ہیں. تو بلوچ کا نام لگا کے بلوچ کو مطلب وہ عزیر کے ساتھ بلوچ ایسا لگتا ہے کہ جیسے اب بلوچ کو گالی دے. تو یہ ایک گزارش ہے، بالکل پلیز. یہ بات یہ آپ کی گزارش، اس نے یہ میں گزارش نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے بلوچ بھائیوں نے ہمیں انلائٹنڈ کر دیا جی اور بالکل درست بات کی ہے. اور میں تو یہ بات سوچنے کے بعد خود بھی بہت قائل ہوں کہ کہاں یہ چپڑاسی اور کہاں وہ ہمارے بلوچ بھائی، وہ سرمچار، وہ مضبوط دل رکھنے والے لوگ جو کسی ظلم اور زیادتی کے آگے سر نہیں جھکاتے. اس کو ایجنسیز نے استعمال کیا نہ صرف ہمارے اردو بولنے والے سندھیوں کے لیے بلکہ سندھی بولنے والے سندھیوں کے لیے بھی. ہوتا ہی یوں ہے، آپ کو پتہ ہے کہ جب یہ اپنے ایسی گرفتاریاں کرتے ہیں جو انہیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ قانون میں ثابت نہیں کر سکتے اور قانون کے تحت نہیں ہے، تو یہ پلین کلوتھڈ اہلکار آ کر ہمارے کارکنان کو، حق پرستوں کو گھروں سے اٹھانے کے بعد عزیر جیسے غنڈوں اور راؤ انوار جیسے غنڈوں کے حوالے کر دیتے ہیں. پھر وہ ان کو لے کے جاتے ہیں اپنی عقوبت خانوں میں اور وہاں پہ لے جا کے وہاں پہ تشدد کرتے ہیں، اور تشدد کرنے کے بعد ہمارے ان ساتھیوں کو شہید کر دیتے ہیں. بعد میں ایجنسی کے اوپر نام نہیں آتا اور کہا جاتا ہے کہ ایم کیو ایم کی لڑائی لیاری امن کمیٹی کے ساتھ تھی یا ایم کیو ایم کی لڑائی فلانے کے ساتھ تھی، اور یہ بیچ سے بلی کی طرح نکل جاتے ہیں. لیکن یہ سمجھتے ہیں ہمیں یہ حقیقت معلوم نہیں ہے، ہمیں یہ حقیقت معلوم ہے. بات یوں ہے کہ قائد تحریک الطاف حسین بھائی 1978 سے لے کر آج تک 42 سال سے زیادہ ہو گئے جدوجہد کر رہے ہیں. میں مہاجر قوم کو، اپنے مہاجر بھائیوں کو، سندھی بھائیوں کو میں اب یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بھائیوں اب اٹھو اور آپس میں مل کے جدوجہد کرو. وہ وقت گیا کہ جب ہم یہ کہیں کہ ہم نے یہ کام اس لیے کیا اور ہم نے یہ کام یوں کیا اور ہم نے یہ کام نہیں کیا اور ہم نے یہ کام کیوں کیا. ہم نے یہ کام کیا اور ہم یہ کام کریں گے اور ہم نہیں رکیں گے، ہم آگے بڑھیں گے. اس کا وقت آ گیا ہے. اب کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے، اب کوئی شک اور شبہات کو دور کرنے کی بات نہیں ہے. جس نے شک کرنا ہے
وہ پرے جائے اور کہیں اور جائے، اس کو جانا ہے تو وہ بھی آ کے سامنے آ کے کھڑے ہو جائے. اب تو ایسا وقت ہے کہ ہماری اس جدوجہد کے اندر ہماری اپنی بھی کوئی کالی بھیڑ آ جائے تو اس کو بھی کچل دیا جائے، اپنی پرامن جدوجہد کے ذریعے، اپنی حق پرستی کے ذریعے، اپنے اپنے بالکل جائز حقوق کی طلب کو حاصل کرنے کے لیے، طلب کے لیے. شفیع برفت بھائی یہاں موجود ہیں اور میں تو شکریہ ادا کروں گا شفیع بھائی کے ساتھ میجر صاحب کا، جو وی آر الطافظ کی اس لائیو ٹرانسمیشن کا حصہ بنے تھے، کہ ان کا بھی بہت شکریہ. اور ہمیں بالکل ایک سندھو دیش ان ایگزائل ایمبیسی قائم کرنی چاہیے اور اس کے اندر ہمیں باقاعدہ اپنے آفس بیئررز بٹھانے چاہیے، اپنی گورنمنٹ اناؤنس کرنی چاہیے، اپنی پالیسیز دینی چاہیے، اپنا نقشہ پیش کرنا چاہیے، اپنا فورن منسٹر دینا چاہیے جو وہاں سے مختلف ممالک کی میٹنگز کے اندر شریک ہو اور ہماری رائے دے، ہماری جدوجہد بتائے اور ہمارا ایجنڈا بتائے. ایک منٹ تو پھر قطع کلامی معاف. یہ گزارش ہم اپنے قائد سندھ سے کر سکتے ہیں. قائد سندھ کا جو فیصلہ ہوگا، مطلب قائد سندھ بہتر جانتے ہیں کہ کون سا وقت مناسب ہے کس چیز کے لیے. تو ہمارے پاس تو اللہ کا شکر ہے، الحمدللہ اللہ کی نعمت میں خود سب سے بڑی نعمت ہمارے پاس الطاف بھائی موجود ہے. تو ہم بھی الطاف بھائی کے سامنے اپنی ریکویسٹ، اپنی سفارش، اپنی تجاویز، اپنی رائے پیش کریں اور پھر بالکل سر آنکھوں پہ. بالکل درست کہہ رہے ہیں رکن بھائی. میرا تو نہ صرف خیال بلکہ میرا ایمان ہے کہ ہماری منزلی قائد طریق الطاف حسین بھائی کی پشت ہے. قائد طریق الطاف حسین بھائی کا جو لفظ ہے وہی ہمارا ایمان ہے اور اسی کے اوپر ہم نے چلنا ہے اور اسی کے پیچھے ہم نے جانا ہے. اور ہماری کوئی جدوجہد بغیر سرپرستی اور بغیر قائد سندھو دیش ممکن نہیں ہے. اسی لیے آج ہم یہاں پر کھڑے ہیں اور ہم نے نہ کبھی مائنس الطاف حسین کو قبول کیا اور نہ ہی کبھی ہم کریں گے. ہم نے جان دے دی ہے قائد طریق الطاف حسین بھائی کی ہتھیلی پہ رکھ کے، اور اب وہ جان ہے، سانس ہے تو قائد سندھ و دیش کے لیے ہی ہے اور قائد طریق الطاف حسین بھائی کے لیے ہی ہے. تو میرا بھی قائد طریق الطاف حسین بھائی سے گزارش ہے کہ ہمیں اشارہ دیں، ہمیں بتائیں اور ہمیں گائیڈ کریں. جس وقت جو وہ کہیں گے ہم قائد طریق الطاف حسین بھائی کے سپاہی لبیک کہیں گے، آگے بڑھیں گے. اور قائد طریق الطاف حسین بھائی کے لیے اردو بولنے والے سندھی، سندھی بولنے والے سندھی، ہمارے بلوچ سرمچار اور اب پشتون بھی کھڑے ہیں. اور صرف ایک ایلیٹ علیحدہ ہے اور اس ایلیٹ کو ہم نے علیحدہ ہی رکھنا ہے، جس نے 2% مرات یافتہ طبقے نے، جس نے ہمارے اوپر شروع سے مظالم ڈھائے. وہ ہم سب کو ڈیوائیڈ کر کے رول کر رہے تھے، اب ہم سب پلس ہو گئے اور اب ان کو رول کریں گے انشاءاللہ، اور ان کو نکال کے پھینکیں گے اپنی ریسورسز سے، اپنی زمین سے، اپنے ان تمام وسائل سے جس کے اوپر وہ قابض بیٹھے ہوئے. اب کوئی پنجاب سے چائنیز سیکھنے نہیں جائے گا، اب ہمارا بلوچ سرمچار کو چائنیز سکھائی جائے سی پیک کے اندر. اب کوئی سندھ کے وسائل کے اوپر پنجاب سے آ کے قابض نہیں ہونا چاہیے، پنجاب کا نوجوان ہی وہاں پہ قابض ہونا چاہیے. کراچی کی پولیس ہو یا کراچی کے دیگر چیزیں ہوں، وہاں پہ کراچی کا بچہ ہی ہونا چاہیے. اور یہ سب ہوگا جب قائد سندھ و دیش جناب الطاف حسین ہمیں اشارہ دیں گے، ہمیں گائیڈ کریں گے، ہمیں راستہ دکھائیں گے اور ہمیں بولیں گے کہ اب چلو. تو پھر ہم چلیں گے اور جدوجہد کریں گے اور اپنا سندھ الگ کریں گے اور اس سندھ و دیش کو باقاعدہ عملی جامہ پہنائیں گے انشاءاللہ. میں بس ان قوتوں کے لیے جن قوتوں نے یہ سوچا تھا کہ وہ قائد طریق الطاف حسین بھائی کو بین کرنے کے بعد یا قائد طریق الطاف حسین بھائی کا چیپٹر کلوز کر دیں گے، ان قوتوں کے لیے بس مسکرا سکتا ہوں. وہ میری مسکراہٹ کو دیکھیں اور وہ صرف میری مسکراہٹ کو نہ دیکھیں، وہ ہماری اس متحد جدوجہد کو بھی دیکھیں. اور اب ان کے پاس دیکھنے کے بجائے کچھ رہا بھی نہیں ہے. میں بس آخر میں ان کو یہی کہوں گا، مصطفیٰ زیدی نے ان کے لیے یہی فرمایا تھا کہ تم نے ہر دور میں ہر نسل سے غداری کی، تم نے بازاروں میں عقلوں کی خریداری کی، اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی خودداری کی، خوف کو رکھ لیا خدمت پہ کماداری کی، اور آج تم مجھ سے میری جنس سے گراہ مانگتے ہو.
हल्फो जहन वफादारी जा मांगते हो, अरे जाओ ये चीज किसी और से मांगो, ताइफे वालों से ढोलक की सदा से मांगो, अपने दरबारों से बदतर फुकरा से मांगो, अपने दरबार के गूंगे शोरा से मांगो, मुझसे पूछोगे तो खंजर से अदू बोलेगा, गर्दने काट भी दोगे तो लहू बोलेगा, क्योंकि अब जो लहू बोलेगा वो आजाद सिंधु देश के लिए बोलेगा जिसका इन्होंने सोचा भी नहीं था। जी, बहुत शुक्रिया हसन भाई का मखसूस अंदाज़े मुखातिब। और इन्होंने आगाज किया था रोक सको तो रोक लो, सूरज रोज निकलता है, और माइनस की बात हो रही थी, तो भाई माइनस तो होना शुरू हो गया है। पंजाब इंटरनेशनल एयरलाइन माइनस यूरोप, मुबारक हो पूरे सिंधु देश को और पूरी दुनिया को। तो इसी तरह भाई वो गर्मी से पिघल रहा है, वो माइनस नहीं हो रहा, वो गर्मी से पिघल रहा है। मैंने कहा ना सूरज निकला है, तो जब सूरज निकला है तो उनके माथों से पसीना आना शुरू हो गया और वो गर्मी से इनकी तमाम चीजें इसी तरह पिघल जाएंगी। हमारी तरफ बड़ी ठंड होगी, आप देखिएगा। जी, मतलब माइनस भी आई है तो यूरोप से हो गया, यूरोप को भी मुबारक हो। और इसी तरह दुनिया ने फैसला कर लिया, जैसे बुरफत भाई ने इशारा किया था, मेजर गौरव आर्य साहब हमारे प्रोग्राम में आए और दुनिया फैसला करने जा रही है कि माइनस ना पाकिस्तान इस दुनिया के नक्शे से इंशाल्लाह होने जा रहा है। तो ये माइनस का फार्मूला इन्हीं पर अप्लाई होने जा रहा है। तो अब हम बिला ताखिर दोबारा अपने चेयरमैन जसमम बशीर शफी बुरफत साई की तरफ जाएंगे, और लेकिन उससे पहले आईटी की टीम से गुजारिश करेंगे कि जल्दी अगर वो उजैर दहशतगर्द के क्लिप्स हैं और पीपल्स पार्टी से जो बिलोंग करने के एविडेंस है वो दिखा दे। एविडेंस के तौर पे हम दिखा रहे हैं, गो कि दुनिया जानती है, लेकिन बार बार दिखाना समझाने का मकसद ये है कि अल्ताफ भाई ने खिताब में भी कहा था, जिसको confusion.com है, जिसको यकीन नहीं है वो एमकेएम छोड़ दे, उसका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं, एमकेएम से कोई ताल्लुक नहीं। हमने वो हिस्सा भी सुनवाया है। तो आईटी की टीम प्लीज वो जल्दी वो दिखा दे, फिर हम शफी भाई से गुफ्तगू करते हैं। मेरे दोबारा सवाल चौथी दफा कर रहा हूं आपसे, क्या उजैर बलोच पीपल्स पार्टी में था या नहीं था? नहीं था। अब सुनिए, मैं ये नहीं सुनना चाह रहा था, मैं ये नहीं सुनना चाह रहा था आपका, मैं आपका ये नहीं सुनना चाह रहा था। नाज़रीन, उजैर बलोच का पीपल्स पार्टी से क्या ताल्लुक रहा है, जाहिर बात है हमारी रिसर्च टीम ढूंढती तो है फिर चीजें, देखिए उन्होंने क्या ढूंढा है, सुनिएगा जरा। मैं लियारी का पीपल्स पार्टी का एक कारकुन हूं, और घर में अगर भाई बच्चे या वालिद के साथ लड़ जाते, ये नहीं कि बच्चे को काट पीट के फेंक दो या बाप को फेंक दो। जरदारी साहब हमारे बड़े हैं। जब पीपल्स पार्टी का हुकूमत आया उस दौरान हमें असला लाइसेंस वाले दिए गए, हुकूमत ने हमें दिए। कलाशनों के परमिट है हमारे पास, रिपीटर है, पिस्टल है, ये खुद गवर्नमेंट ने इशू किया। बात राइट है कि हमें पीपल्स पार्टी के हुकूमत में उन्होंने ये असला दिया है, लाइसेंस आपसे असले हैं कि ताकि हम दिफा करें और एमक्यूएम को लियारी में एंटर होने ना दें। जब हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ दें तो उस दौरान सब अच्छा था, हमें रोज पर रोज टाल रहे थे कि आज नौकरियां देंगे, बजट के बाद देंगे। उजैर बलोच के पीपल्स पार्टी के लोग ताल्लुक थे, तस्वीरें मौजूद है, आई कांट डिनाई दैट। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि उजैर जिंदा सलामत है, वो बाबा लाडला की तरह कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचाए गए। मैं उजैर गैंग वॉर के गिरफ्तार सरबरा उजैर जान बलोच ने कानून नाफिज करने वाले इदारों के अफसरान के रूबरू इंकशाफात करके कई मौमा बने मामलात की गुत्थी सुलझा दी। उजैर बलोच ने दौरान तफ्तीश बताया कि एक अहम सियासी शख्सियत के कहने पर बेनजीर भुट्टो केस के अहम गवाह खालिद शहनशाह को डिफेंस में इसके घर के बाहर फायरिंग करके कत्ल कराया, जबकि बिलावल हाउस के दूसरे चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर बिलाल शेख को गुरु मंदिर के करीब खुदकुश बम धमाके में हलाक कराया। उजैर बलोच ने दौरान तफ्तीश ये भी इंकशाफ किया कि हुक्मरान जमात के एक रहनुमा का गैर कानूनी काम करने से इनकार पर PIA यूनियन के चेयरमैन और पीपल यूथ के सरबराह आमिर शाह को कत्ल कराया। आमिर शाह को गैंग वॉर के अहम किरदार सुहेल टाडा के जरिए कत्ल कराया गया था। लियारी पर कंट्रोल और एक सियासी रहनुमा के कहने पर फुटबॉल मैच के दौरान बाबा लाडला पर बम धमाका कराया था। बम हमले में बाबा लाडला बाल बाल बच गया, जबकि यासिर पठान मारा गया था। उजैर बलोच ने मजीद इंकशाफ किया कि अहम सियासी शख्सियात के कहने पर पीपल्स पार्टी के मुतादिद ओहदेदारों को भी कत्ल कराया, जबकि लियारी में ठेकेदारी के तनाज़े पर जियालों को भी कत्ल कराने से दरेक नहीं किया। इमरान हफीज, डॉन न्यूज़, कराची। इंसाफ के लिए जरा और भी देखना चाहिए। पीपल्स पार्टी का इनकार, लेकिन तस्वीर ने कर दिया हकाइक को आश्कार। कहीं तो लियारी गैंग वॉर का सरगना सिंध के साईं के साथ खड़ा है,
तो कहीं साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की हमशीरा फरियाल तालपुर को फूल पेश कर रहा है। लियारी से पीपल्स पार्टी के साबिक वजीर नबील गबोल को भी उजैर जान बलोच के साथ बैठा देखा जा सकता है, जबकि वजीर आला सिंध की मुशीर शर्मिला फारूकी के चेहरे पर भी अपने करीब बैठे शख्स के लिए कोई परेशानी दिखाई नहीं देती। पीपल्स पार्टी के रुकन असेंबली सानिया नाज बलोच हों या सिंध के कौम परस्त रहनुमा अयाज लतीफ़ पलीजो, उजैर बलोच के साथ उन्हें इज़हार यकजहती करते देखा जा सकता है। कि इन्होंने मेरी आवाज़ आगे तक पहुंचाने में हमारी मदद कर रहे हैं। यहाँ पे मेरे पापा किसी को मतलब हमारे सामने जेंट्स को नहीं आने देते थे, लेकिन मैं फरियाल तालपुर अद्दी फरियाल तालपुर को जानती हूँ। सानिया नाज हमारे घर में आती थी, लेकिन शर्मिला फारूकी आई थी हमारे घर में नहीं, हमारे हॉल में आई थी। वो हमारा घर ही था और इसी घर के हॉल में आई थी। हाँ बिल्कुल यहीं पर आई थी, घर में आई थी। आप भी तस्दीक करें उनकी? जी हाँ बिल्कुल आई थी। नहीं, शर्मिला फारूकी साहिबा ने अभी 8 बजे काशिफ अब्बासी साहब का मैं प्रोग्राम आपको हुआ है। वही बात बता रही हूँ, मैंने ऊपर ये बात सुनी है तो मैं आपको बता रही हूँ। मैं कुरान पाक पर हाथ रखने के लिए तैयार हूँ। अगर इस कुरान पाक किताब ना समझा जाए, अगर इस कुरान पाक को किताब ना समझा जाए, मेरा कलाम पे मुझे पूरा एतमाद है। शर्मिला फारूकी अद्दी फरियाल, जिसको वो अद्दी फरियाल कह रही है कि मैंने कुरान पाक के जरिए उजैर बलोच को मतलब मैं मिली हूँ ना, तो मैं कह रही हूँ उस कुरान पाक पर हाथ रख के कहे कि मैं उजैर बलोच को नहीं जानती। सानिया नाज तो हमारे घर में नौकरों की तरह रहती थी, हमारे छोटे बच्चे मेरे छोटे बहनों भाइयों को पालती थी। अपने मेरे पापा के दिल में अपनी जगह बनाना चाहती थी। जब उसने अपनी जगह बना ली तो हमें सलाम का जवाब नहीं दे रही। सानिया नाज की तो इतनी हैसियत नहीं जावेद नागौरी की इतनी हैसियत है कि वो उजैर बलोच अपनी किसी को खाना खिला सके। वो मेरे पापा का ही दावत था जो शर्मिला फारूकी, शैला रज़ा साहिबा, वो आपके पापा की तरफ से हुआ था? जहाँ वो मेरे पापा की तरफ से ही आए थे, बिल्कुल मेरे पापा की तरफ से ही आए थे। बिल्कुल झूठ कह रहे हैं। जिस कलाम पर वो कह रहे हैं ना, उस कलाम पर हाथ रख के कहे कि मैं झूठ कह रही हूँ। जी, ये हमने पूरा एक पैकेज अरेंज कर लिया था। आखिरी वीडियो में उजैर के अहले खाना बता रहे थे, और वो भी मेरे सामने नहीं, एमकेएम के किसी कारकुन के सामने नहीं, और यही जो नाम नहाद सहाफी एंकर हैं इनके सामने सब कुछ हुआ है। तो ये बस साईं शफी बरफत को भी दिखाना था और बताना था कि पीपल्स पार्टी का दोहरा मेयार और सबके पीछे आईएसआई और फौज का जो दहशतगर्दी को फरोग देने के लिए किस चीज को कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो बस इस हवाले से हम बात करेंगे अब शफी बरफत भाई की तरफ। मैं समझता हूं कि फिर भी मैं उस चीज़ को दोहराता हूं कि जब तक हम लोग अपने बुनियादी उसूलों को, बुनियादी बातों को और बुनियादी नुक्ते नज़र को नहीं सामने रखेंगे और इस तरह के वाक़याती फ़र्द हों या ग्रोह हों या टोले हों, इस तरह अगर हम उन पर वो करेंगे तो नताइज जो मजमूई हम लेना चाहते हैं या अपने कौम को, पूरी सिंध को जो हम अवेयर करना चाहते हैं, वो शायद हम नहीं कर पाएंगे। मैं समझता हूँ कि बुनियादी बात वो क्रिमिनल मेंटलिटी है, वो क्रिमिनल सोच है जो सिंध के जागीरदार तबके की रही है। ये उजैर बलोच है, लेकिन माजरत के साथ अगर बलोच न कहें, उजैर जो गैंगस्टर है, मगर सिंध के लोग जानते हैं कि जुल्फ़कार अली भुट्टो के ज़माने में अगर कोई वज़ीर और बहुत बड़ा सरमाएदार और बहुत बड़ा जागीरदार भुट्टो साहब से अगर इख्तिलाफ रखता था, बकरी के चोरी के केस में अंदर करवा देते थे कि ये बकरी चोरी की, इसने भैंस उठाई। वो बड़े बड़े सरमाएदार और यानी ये जागीरदाराना एक मेंटलिटी है, और जागीरदार तारीख का एक बदकिरदार तबका है। ये उजैर बलोच को इस्तेमाल करते हैं या उजैर गैंगस्टर को इस्तेमाल करते हैं, लेकिन सिंध के जागीरदार ने 73 के नाम पर पूरी सिंध के गले में ये जो गुलामी डाली है, इससे बड़ी कोई भयानक जो गद्दारी हो सकती है क्या? तो इंडिविजुअल वाकयात वो अलग बात है, लेकिन ये वो तबका है जिस तबके को पंजाब ने झुकाकर, पंजाब ने चंद खानदानों को, चंद लोगों को देकर पूरी सिंध के खिलाफ गुलामी
पूरी सिंध के खिलाफ गले में सियासी जबर और मुआशी इस्तेहसाल जो हो रहा है, उसमें ये पीपल्स पार्टी का जागीरदाराना वडेर का क्लास और तबका शामिल है। इसलिए मैं कहता हूं कि ये तबका ही क्रिमिनल माइंडेड तबका है। सो इसलिए, और ये सही कह रहे थे, ये सब चिल्ला चिल्ला के भाई उज़ैर बलोच पीपल्स पार्टी का नहीं है। मैं मानता हूं बिल्कुल, उज़ैर बलोच पीपल्स पार्टी का नहीं है, पीपल्स पार्टी उज़ैर बलोच की थी। यानी हर एक लीडर के साथ, हर एक लीडर उसमें यानी तस्वीर में नजर आ रहा है। अगर उज़ैर बलोच पीपल्स पार्टी का होता तो वो किसी एक लीडर के साथ खड़ा होकर फोटो निकालता, लेकिन सारी पीपल्स पार्टी उज़ैर के साथ खड़ी है। अदी भी खड़ी है, अदे भी खड़े हैं, वो चचाजाद भी खड़े हैं, मामूजाद भी खड़े हैं। मतलब ये कि पीपल्स पार्टी उज़ैर के साथ थी। तो ये तो बिल्कुल सही है कि उज़ैर पीपी का नहीं था, पीपी उज़ैर की थी। सो कहने का मतलब ये है, आज भी कहता हूं कि इस वक्त भी पंजाब ने जिस तरह आड़े हाथों जो लिया हुआ है पीपल्स पार्टी को, क्योंकि पाकिस्तान अब जो उसके वसाइल कम हो गए हैं, दुनिया ने उनके जैसे PIA भी उनका बंद कर दिया है, वो कमाते बमाते कुछ नहीं है, तो सिंध की ज्यादा लूट मार करने के लिए ये दलाल तबका जो पीपल्स पार्टी का है, इनको अंडर प्रेशर करके वो सिंध के वसाइल को और ज्यादा यानी लूटमार जो है वो करना चाहते हैं। ये पीपल्स पार्टी के ऊपर उन्होंने प्रेशर दिया है, और ये इधर उधर देखने के बावजूद अपने टक्के के इक़्तिदार के लिए ये फिर PP यानी पंजाब के आगे झुकेंगे। और मैं दूसरी बात कि सिंध के जितने कौम परस्त और बादशाह लोग हैं, जो मैंने कहा कि बाबा आप पूरी जिंदगी रोते हो, पूरी जिंदगी हसद करते हो, तुम्हें तो एक सीट भी नहीं दी जाती, वो इतबार नहीं करते हैं। वो कादर मक्सी को इसलिए सिंध असेंबली के, क्योंकि इलेक्शन तो हमारे यहाँ होती नहीं है, सिलेक्शन होती है, ISI की मर्जी होती है, लेकिन इनको सोचना चाहिए कि कादर मक्सी कल साईं जी के साथ थे, इसलिए आज वो बिल्कुल कितने भी पंजाब के लिए सोना हो जाए ना, फिर भी उसके ऊपर ये एतबार नहीं करेंगे। वो न साईं जलाल शाह के ऊपर एतबार करते हैं, वो न अयाज पलीजो के ऊपर एतबार करेंगे। सारी जिंदगी अयाज पलीजो के वालिद ने सिंधु देश और साईं GM सैयद के खिलाफ बोल बोल कर अपनी इतनी खिदमतें की पंजाब की, मगर आखिरी दम तक उसको एक सीट भी बेचारे को नहीं नसीब नहीं हुई। और वो उनके पैरोकारों को भी मैं कहता हूँ, यानी अजीब किस्म की माजरा है हमारे यानी खिलाफ, कि रसूल बख्श पलीजो साहब वियतनाम के इनकलाब की कहानियां उन्होंने तर्जुमा की। ये वियतनाम की इनकलाबी कहानी, अच्छा उस वियतनाम के इनकलाब में अगर किरदार ढूंढो तो पलीजो साहब आपका किरदार क्या था? जो सिंध में था, यानी रियासत के साथ, फौज के साथ, पंजाब के साथ। तो तर्जुमे में तो आप वो होचिमन का इनकलाबी किरदार तर्जुमा कर रहे हो, लेकिन अगर आपको वियतनाम में देखा जाए तो आप वहां खड़े थे जो उस वक्त के फौज और जबर के जो हामी थी कुव्वतें। यानी अजीब किस्म की माजरा है सिंध में जो हमारे उसमें। तो मैं उनको भी कहता हूं, हमारा मकसद ये नहीं है कि गाली गलौज तनकीद किसी को भगाए, कि बाबा पंजाब का जो जबर है, जो इस्तेहसाल है, जो सिंध की गुलामी है, सियासी जबर, मुआशी गुलामी, तारीखी जिल्लत जो पंजाब ने हमारे ऊपर मुसल्लत की है, खुदा को मानो, उसको पहचानो। और ये जो समझते हैं, अगर ये खुश हो रहे हैं कि भाई हम इधर उधर करके अल्ताफ भाई को अंडर प्रेशर करेंगे, आइसोलेट करेंगे, इल्जाम लगाएंगे, कल ये तुम्हारे ऊपर वही इल्जामात लगाएंगे। ये बिलावल भुट्टो, आप सुनो, ये खुश होने की बात नहीं कि आज अल्ताफ भाई को आइसोलेट करेंगे, तनहा करेंगे, इल्जाम लगाएंगे। ये कल तुमसे भी काम निकाल कर तुम्हारे ऊपर भी वही इल्जाम लगाएंगे। ये पंजाब हिस्ट्री रही है, पूरा भुट्टो का खानदान उन्होंने तहस नहस कर दिया। सिर्फ इक्तदार के लिए ये लोग गए थे, ये कोई तारीखी कुव्वत तो नहीं थी ना। सिंध के लिए, आज़ादी के लिए, तारीखी यानी नुक्ते नज़र के लिए ये लोग थोड़ी मारे गए थे कि हम कहें कि ये शहीद हैं और इन्होंने कोई नहीं। बेवजह सिर्फ इक्तदार के चंद दिनों की अयाशी के लिए पूरा खानदान खत्म हो गया। और आज ये जो भागे भागे और दौड़े दौड़े जो इक्तदार की तरफ जा रहे हैं ना, कल ये बिलावल भुट्टो को भी फांसी दे देंगे, जरदारी को भी ये जहर की इंजेक्शन दे देंगे।
तो आंखें खोलो। मैं समझता हूं कि तारीखी तौर पर आज पूरी सिंध को जितने हमारे मजहबी उलमा है, मैं उनको भी कहता हूं कि मजहब के नाम पर भी गुमराह होने की जरूरत नहीं है। वो जो कौम परस्त भागे भागे जा रहे हैं, मैंने कहा कि ये क्यों नहीं सोचते हो कि ये सिंध के जो लीडर हकीकी कायदे सिंध है, अगर उंगली का इशारा भी करे ना तो पूरी सिंध हुकूमत अल्ताफ भाई के पाँव में रखने के लिए पंजाब तैयार हो जाएगा। लेकिन वो ठुड्डा मार कर सिंधु देश के साथ खड़े हैं और तुम लोग एक सीट के पीछे मारे मारे भाग रहे हो, यानी दौड़े दौड़े जा रहे हो, जो भी नहीं हो सकेगा। इसलिए पीपल्स पार्टी को मैं कहता हूं कि ये जो गद्दारी का जो ये तबका है, जो जिसके तुम तर्जमान हो, अपनी आंखें खोलो। मैं फिर ये दोहराता हूं कि सिंध के कौमी तहरीक के खिलाफ अब जो दोबारा ऑपरेशन तेज किया गया है, और वजीर ने ये बयान दिया था कि ये जो इंटेलिजेंस टाइप का ऑपरेशन होगा, उसके बाद जीए सिंध मुत्तहदा महाज के मरकजी डिप्टी जनरल सेक्रेटरी नवाब महर, सिंध के एक मासूम सियासी कारकुन आकिब चांडियो, शकील हैदर, इनको उठाया गया है। और अभी भी मेरे पास रिपोर्ट्स हैं कि पूरी सिंध के जो गांव में ये ऑपरेशन के लिए, यानी पंजाबी आईएसआई के ने अपने पूरे नेटवर्क को सिंध के गांव में भेजना शुरू किया है। लोग कहीं अचार लेके जा रहे हैं, कहीं औरतें इनकी जो है कपड़े लेके जा रही हैं, कहीं मेकअप लेके जा रही हैं, और जोर जबरदस्ती घरों में गाँव में घुस घुस कर ये जो इंटेलिजेंस फराम कर रहे हैं। कल ये कोई बड़ा ऑपरेशन होगा। मैं वजीर आला सिंध को आज सीधा मुखातब होकर कहता हूं कि बाबा उनका अग में जो वक्त निकरी वञे, पंहिंजूं अखियूं खोलो, इक़्तिदार जे करे। वज़ीर आला सिंध इक़्तिदार जे करे, मुराद अली शाह ॿुध, इक़्तिदार जे करे ऐं सिंध असेंबली जा पीपल्स पार्टी जा मेंबर तव्हां बि ॿुधो, इक़्तिदार जे करे जेकॾहिं सिंध जे क़ौमी शऊर खे तव्हां पंजाब जे हथां माराइण था चाहियो, कुचलण था चाहियो, असांजा कारकुन खजनि पिया, गुम पिया थियनि, उन्हनि ते मथां तशदुद थो थिए, सुभाणे उन्हनि जा लाश ॾिना वेंदा। जेकॾहिं अॼु मां खुलियल तौर ते तव्हांखे चवां थो त हिकिड़ो कारकुन बि असांजो जेकॾहिं हाणे मारियो वियो रियासत जे हथां, त पोइ सिंध में वज़ीर आला समेत पीपल्स पार्टी जो को बि MP जेको आहे पंहिंजे घर में सलामत न हूंदो। इहा ॻाल्हि ॿुधी छॾियो, छो त इनकलाब जेको आहे उहो रियासत ऐं रियासत जे दलाल कुवतुनि जे ख़िलाफ़ मज़ाहमत कंदो आहे। रियासत ने सिंध को गुलाम बनाया है और सिंध का जागीरदाराना तबका पंजाब की दलाली करके इक़्तिदार के मज़ों के खातिर तुम सिंध के कौमी तहरीक को कुचलने के लिए हमारे वर्कर्स को, हमारे कारकुनों को, सिंध के कौमी शऊर को ISI के हाथों, फौज के हाथों अगवा करा के उनके ऊपर टार्चर करवाओगे, उनको शहीद करवाओगे और फिर तुम अपने घरों में बैठोगे। ये याद रखना। आज के बाद मैं तुमको चैलेंज करता हूं कि हमारे जितने भी सियासी वर्कर हैं, उर्दू या सिंधी बोलने वाले कौमी तहरीक के कारकुन, उनको रिहा करवाओ, क्योंकि ये तुम्हारी PP की हुकूमत में तुमने हम लोगों को लाशें दी हैं, सिंधी नौजवानों की, उनको अगवा करके टार्चर सेलों में उनके ऊपर तशद्दुद करवा रहे हो। लेकिन अब रियासत और उसके दलाल पीपल्स पार्टी की हुकूमत ये आंखें और कान खोलकर सुन लो कि अब अगर हमारे को एक लाश भी मिली ना, तो ये तुम्हारे पूरे सिंध असेंबली के जितने भी तुम्हारे मेंबर हैं, वजीर आला समेत, ये फिर अपनी जो इनकी खैर जो है वो नहीं होगी। ये मैं आखिर में इतना कहूँगा। उसके सिवा सिंध की कौमी तहरीक और जितने कौम परस्त पार्टियां हैं, मैं उनको भी कहता हूं कि बाबा आज के हालात में, और ये क्लियर कट में कहता हूं, किसी धोखे और फरेब में मत रहो। अल्ताफ हुसैन के खिलाफ ये जो आज मुख्तलिफ इल्ज़ामात लग रहे हैं, ये इल्ज़ामात बुनियादी तौर पर सिंधु देश की आज़ादी के ऊपर लग रहे हैं, क्योंकि अल्ताफ भाई ने सिंधु देश की आज़ादी के उस नदर पर जम कर खड़े हो गए। इसलिए अल्ताफ भाई के ऊपर जो इल्ज़ाम लग रहे हैं, कौमी तहरीक को ऑपरेशन करके कुचलने की साजिशें हो रही हैं। और मैं आज पूरे इस प्रोग्राम में पूरी सिंध के
कौम परस्त दोस्तों को दावत देता हूं कि आओ कि हम मुश्तरका हमारा इत्तेहाद, हमारी जदोजहद, हमारी कुर्बानियां सिंधु देश को आज़ाद करवाएंगी और सिंधु देश का नुक्ते नज़र और अल्ताफ हुसैन की क़यादत, ये ऐसी चीज़ें हैं तारीख़ी नुक्ते नज़र और तारीख़ी क़यादत में इसको रिपीट करता हूँ कि इस पर हमें पूरी सिंध को मरकूज़ होकर जदोजहद करनी है, कुर्बानियाँ देनी होंगी, तभी सिंधु देश आज़ाद होगा। जदोजहद भी करनी होगी, जदोजहद के लिए इत्तेहाद भी करना होगा, इत्तेहाद के लिए पूरी कौम जो है वो अपने पॉलिटिकल जो लीडरशिप और कायद जो हैं उनकी तरफ जो है उनको रुजू करना पड़ेगा। इसलिए पंजाब की नफसियाती जंग उसको शिकस्त देनी है। ये सारे इल्ज़ामात, और मैं वी आर अल्ताफ ये इन दोस्तों को भी कहता हूँ कि बाबा ये कल कोई एरा गेरा नत्थू खेरा उठ के इल्ज़ाम लगाएगा भाई के ऊपर और हम संजीदगी के साथ बैठकर उनको जवाब देंगे क्या? नहीं देंगे। इनको लगाने दो इल्ज़ाम। हाँ, अगर वज़ीर आज़म उठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है अल्ताफ भाई के खिलाफ या आर्मी चीफ करता है, फिर हम सोचेंगे कि हमें जवाब देना चाहिए या नहीं। ये छोटे मोटे ये जो कीड़े मकोड़े उठ के, ये कोई अल्ताफ हुसैन की शख्सियत का कैलेबर इतना बुलंद है कि ये छोटी मोटी ये जो मकोड़ियाँ हैं ना, इनको हम जवाब अब भी नहीं देंगे आज के बाद। इनको जो करना है वो करें, जो इल्ज़ाम लगाने लगाएं। हम समझते हैं कि ये इल्ज़ाम इसलिए लग रहे हैं कि अल्ताफ हुसैन की जो इंटरनेशनल लीडरशिप रिकग्नाइज हो रही है और जो नुक्ते नज़र सिंधु देश का रिकग्नाइज हो रहा है और जो पूरी सिंध मुनज़्ज़म और मुत्तहद हो रही है, सिंध के नौजवान जिस तरह मुनज़्ज़म और मुत्तहद हो रहे हैं, ये उसको रोकने के लिए रियासत की नफसियाती जंग है जिसको हम शिकस्त देंगे, दे चुके हैं। बाकी अमली तौर पर मैं पूरी सिंध को कहता हूँ कि 1.5 महीना लगेगा ये पंजाबी फौज जो है ना, जितनी पतलूनें इन्होंने 71 में उतारी थी ना, उससे डबल हम इनकी पतलूनें उतार के आप लोगों को दिखाएंगे। आप सब लोगों की मेहरबानी। जिए सिंधु देश, जिए साईं GM सैयद, जिए कायद सिंध अल्ताफ हुसैन। जी जी, बहुत शुक्रिया बुरफत भाई। और मैं आखिर में गुजारिश करूंगा, हसन भाई की तरफ जाऊंगा। हसन भाई का मखसूस अंदाज है शेर व शायरी का कि हमें इससे भाई मैं एक बात जो है एक जुमला जो है मेरा रह गया कि सिंध के जितने लापता और ISI के टार्चर सेलों में इस वक्त भी सैकड़ों की तादाद में सिंधी और उर्दू बोलने वाले हमारे वर्कर हैं। फिर ये 2-3 दिन से जो जस्मम के नवाब महर, डिप्टी सेक्रेटरी जनरल हैं, आकिब चांजो, शकील हैदर समेत जितने भी हमारे लोग ISI ने उठाकर लापता किए हैं, मैं आपके इस प्रोग्राम के तवसत से अक़वाम मुत्तहिदा की ह्यूमन राइट्स के जो उनका इदारा है, एमनेस्टी इंटरनेशनल और दुनिया के जितने जमहूरी और मुहज़्ज़ब ममालिक हैं, मैं उन सब को अपील करता हूँ कि सिंध के नौजवानों को ISI और पाकिस्तानी फ़ौज उठाकर गैर इंसानी तशद्दुद कर रही है और सिंधु देश की आज़ादी की जो सियासी तहरीक है उसको कुचलने के लिए हमारे लोगों को, सियासी वर्कर्स को उठाया जा रहा है। इसलिए अक़वाम मुत्तहिदा, एमनेस्टी इंटरनेशनल और आलमी पूरी दुनिया के जो मुहज़्ज़ब ममालिक हैं वो पाकिस्तानी गैर फितरी दहशतगर्द रियासत के ऊपर प्रेशर दें कि वो सिंध की सियासी तहरीक को कुचलना बंद करें और जो हमारे लापता लोग हैं, सियासी वर्कर, उनको आज़ाद किया जाए। ये मेरी अपील है पूरी दुनिया से। मेहरबानी। कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई की हिदायत पर ये जिन यूनाइटेड नेशन ह्यूमन राइट्स और एमनेस्टी वॉच और तमाम को अल्ताफ भाई के साथी खतूत भी लिखते हैं, MKM USA, MKM ऑस्ट्रेलिया, MKM कनाडा, MKM साउथ खास तौर पे लिखते हैं। और ये जो आपने गुफ्तगू की कि हम जवाब नहीं देंगे, जवाब सिर्फ शफी भाई हम वीर अल्ताफिस की टीम इसलिए देना चाह रही थी, ये देती है कि हमारे पास कोई और जरिया नहीं है। अल्ताफ भाई के करोड़ों चाहने वाले वो दिन रात देखते हैं, वो पक जाते हैं, तो उनको कुछ ऐसी चीजें शफी भाई से मिल जाती है देखने को, हमारे प्रोग्राम से मिल जाती है। हसन भाई हमारे साथियों को देख के उनको हौसला होता है, वो इंटैक्ट रहते हैं। ये वो वजूहात है जो हम बार ये जवाब देना चाहते हैं। आपका बिल्कुल दुरुस्त है कि अल्ताफ भाई का जो कैलिबर है, अल्ताफ भाई का जो फिगर है, अल्ताफ भाई की जो मतलब कहना चाहिए उस जो मयार है
اس پہ تو یہ آرمی چیف اور وزیر اعظم بھی کچھ نہیں بیچتے، یہ سب فالتو قسم کے لوگ ہیں. اور ہمارے پاس ایسی ویڈیوز بھی موجود تھی جو ہم دکھا سکتے تھے، لیکن اس پہ ہمیں وائلنس کا شکار ہم کہلاتے ہیں سوشل میڈیا کی، تو اس پہ ہمارا پروگرام بند ہو سکتا تھا. یہ جو لیاری گینگسٹرز کے نام پر جو گروپ تھا جنہوں نے نوجوانوں کو، اردو بولنے والے کو اغوا کیا تھا، ان کی ساتھ بدفعلیاں کی تھی، وہ تمام چیزیں ہمارے پاس موجود ہیں، ہم دکھا سکتے تھے لیکن ہم نہیں دکھا سکے. وہ گلے کاٹتے ہوئے کی تصاویر ویڈیوز موجود تھی، وہ ہم دکھا سکتے تھے، وہ ہم نہیں دکھا پا رہے. ہم اپنے ویورز کی اور ماؤں بہنوں کی وجہ سے بھی اور پھر کمزور دل افراد کی وجہ سے بھی ہم نے نہیں دکھائی. تو آخر میں گزارش کروں گا کہ پروگرام کا اختتام آج حسان بھائی کریں اور اپنے مخصوص انداز سے ہمیں شعر و شاعری سے فیضیاب کریں. بہت شکریہ رکن بھائی. میں قائد تحریک الطاف حسین بھائی کے ساتھ آج یوں کھڑا ہوں کہ میں نے قائد تحریک الطاف حسین بھائی کی دی ہوئی علم کی شمع کو تھاما اور اسی شمع نے میرے ذہن کو بھی روشن کیا. میں نے اپنے بچپن سے آج تک قائد تحریک الطاف حسین کو براہ راست اپنے سامنے تو نہیں دیکھا لیکن ہمیشہ دل میں بسایا، کیونکہ قائد تحریک الطاف حسین نے مجھ جیسے کروڑوں لوگوں کو علم کی شمع تھما دی، اور ہمارا علم ہی ان تمام ہٹ کنڈوں کا جواب ہوگا. میں بس علم کے لیے ہی اس نظم سے اختتام کروں گا کہ علم والفجر کی تنویر جہاں تاب کا نام ہے، علم واللیل کی خوشبو میں بسائی ہوئی شام ہے، قاب قوسین کی منازل یہی سر کرتا ہے. علم ایک لمحے میں صدیوں کا سفر کرتا ہے. علم صبر و رضا، حرف و نوا، صدق و یقین. علم کے حلقہ بگوشوں میں ہے روح الامین. علم سرے بستر ہو تو حق کا ولی بن جائے، اور علم کربلا میں ہو تو حسین ابن علی بن جائے. جیے سندھو دیش، جیے قائد سندھو دیش جناب الطاف حسین. رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں. اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں. یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں. یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں. یوں تو دنیا میں رہبر بہت، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں. اپنے رہبر پہ رکھنا یقین، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں، تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں. بکھری ہوئی قوم کو ایک جا متحد کر دیا، جس نے بکھری ہوئی قوم کو ایک جا متحد کر دیا. زندگی جن کی دشوار تھی ان کو جینے کا ڈھنگ دے دیا. قافلے حق کے رکتے نہیں، چلتے رہنا میرے ہم نشین. قافلے حق کے
रहना मेरे हमनशी, काफिले हक के रुकते नहीं, चलते रहना मेरे हमनशी। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम ना भटकोगे रास्ता कहीं, तुम ना भटकोगे रास्ता कहीं। ये ज़मीनी जो है फासले, जल्दी ही अब सिमट जाएंगे। ये ज़मीनी जो है फासले, जल्दी ही अब सिमट जाएंगे। कायद अल्ताफ खुशियाँ लिए, शान से जब वतन आएंगे। जगमगाएगी हर एक जबीं, एक दिन होगी फतह मुबीन। जगमगाएगी हर एक जबीं, एक दिन होगी फतह मुबीन। जगमगाएगी हर एक जबीं, एक दिन होगी फतह मुबीन। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम ना भटकोगे रास्ता कहीं, तुम ना भटकोगे रास्ता कहीं। न पाएगा बातिल कहीं, मुत्तहिद है मकानों मकीन। छुप न पाएगा बातिल कहीं, मुत्तहिद है मकानों मकीन। फिक्र अल्ताफ जाना फरीं, और खुदा पर है अपना यकीन। कौम की जुर्रतों का अमीन, हर नवा जिसकी जान आफरीन। कौम की जुर्रतों का अमीन, हर नवा जिसकी जान आफरीन। कौम की जुर्रतों का अमीन, हर नवाज की जाफरी। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम ना भटकोगे रास्ता कहीं, तुम ना भटकोगे रास्ता कहीं। यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी नहीं। यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी नहीं। अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम ना भटकोगे रास्ता कहीं, तुम ना भटकोगे रास्ता